अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों। आज जो मैं आप लोगों के सामने वीडियो लेके आने वाला हूँ, ये अगेन इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की वीडियो है। और ये वीडियो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की इसाले सवाब के ऊपर। आपने देखा होगा कि हमारे पाकिस्तान में, हमारे मुल्क पाकिस्तान में, ख़ास तौर पे इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश में ये चीज़ें राइज हैं कि लोग जब कोई फोत हो जाता है तो उसके नाम पे ख़त्म दिलवाते हैं, कुल, तीजा, चालीसवां, ये सब कुछ करते हैं। और उसके मरने के बाद तकरीबन 3 दिन तक तो ये होता है, फिर साता भी करते हैं और फिर चालीसवां भी करते हैं और फिर बरसी भी करते हैं। असल में इसाले सवाब जो उनसा है वो एग्जिस्ट भी करता है या नहीं, वो सब आपको इस वीडियो में पता लगेगा। और इसाले सवाब होता क्या है वो भी आप सब लोगों को इस वीडियो में पता लगेगा। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसाले सवाब के हवाले से स्पेशली इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की वीडियो दिखाने वाला हूँ। तो आए बगैर वक्त ज़ाया किए हुए ये वीडियो देखते हैं। तो ये देखें। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रुल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन ज़लालह व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज 28 और 29 रजब 1434 हिजरी की दरमियानी रात 8 जून 2013 और हफ्ते का दिन है। आज इंशाअल्लाह ताला कुरान क्लास नंबर 105 में हम सूरतुल अनाम की 4 आयत यानी आयत नंबर 118 से लेकर 121 तक उनके कॉन्टेक्स्ट में इंशाअल्लाह इसाले सवाब और ख़त्म और फातिहा वगैरह के सही अहकाम व मसाइल सीखेंगे। क्योंकि बाज़ लोगों ने इन्हीं आयत को बुनियाद बनाते हुए उम्मत के अंदर चंद ऐसी चीजें प्रोपेगेट कर दी हैं कि आज उन चीजों के खिलाफ अगर कोई शख्स किताब व सुन्नत की बुनियाद पर बोलता है तो उसे कहा जाता है कि मर गया मरदूद, न फातिहा न दुरूद। यानी इनका कोई मरदूद मर जाए तो ना ये फातिहा पढ़ते हैं ना दुरूद पढ़ते हैं, बोले आउज़ु बिल्लाहि ताला। और इस बुनियाद पर उम्मत के अंदर ऐसी रसूमात ऐड कर दी गई हैं कि जिनका किताब व सुन्नत में दूर दूर तक कोई जिक्र नहीं मिलता। जो चीजें मिलती हैं वो इंशाअल्लाह ताला मैं ईमानदारी से फिरका वारियत की लानत से बालातर होकर ख्वाब बात अहले सुन्नत कहलवाने वाले तीनों ग्रोह, बरेलवी, देवबंदी या अहले हदीस, उनको बुरी लगे या अहले तशय्युह को, मैं अपनी आखिरत की फिक्र करते हुए हक बात इंशाअल्लाह बयान करने की कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह। और इसी साले सवाब के कॉन्टेक्स्ट में तीजा यानी कुल का खत्म, फिर 10वें का खत्म, फिर 40वां, और फिर 11वीं शरीफ, फिर रजब के कुंडे और मुहर्रम की शीरनी, इस किस्म के कई एक रसूमात हमारे सब कॉन्टिनेंट यानी इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश के दीन का तकरीबन हिस्सा बन चुकी हैं, बोले आउज़ु बिल्लाहि ताला। और याद रखें कि जो भी रस्म दीन समझकर अडॉप्ट की जाती है उसके खिलाफ जो बंदा आवाज उठाता है वो बहुत बड़ा मुजरिम समझा जाता है। हमारे इस माशरे में जो चीजें दीन नहीं है उनके खिलाफ आवाज उठाना इतना मुश्किल है। मिसाल के तौर पर शादी ब्याह की जो रस्मात में कई एक चीजें जो हिंदुओं के ज़ेरे असर मुसलमानों में आ चुकी हैं, उनके खिलाफ कोई बोले तो इसको कहते हैं ये फनेटिक है, ये तो फंडामेंटलिस्ट है। और जो चीजें लोगों ने दीन समझकर अडॉप्ट कर ली हुई हैं उनके खिलाफ जो आवाज उठाएगा उसकी तो ऐसी की तैसी फेर के रख देंगे, क्योंकि जो आवाज उठाने वाले हैं वो तो फिर तगड़े हो जाएंगे, ये तो दीन के खिलाफ बोल रहा है। आप समझ रहे शैतान ने कैसा जाल बिछाया। अल्लाहु अकबर कबीरा। हमारी आज की ये एक्सक्लूसिव गुफ्तगू इंशाअल्लाह हमारी जो वेबसाइट है ahlesunnatpak.com, उस पर हमारे YouTube के चैनल 720085 के थ्रू मसला नंबर 74 के नाम से अपलोड हो जाएगी इंशाअल्लाह। और इस वीडियो बुक, मैं इन तमाम अपने लेक्चर्स को वीडियो बुक्स का नाम देता हूं कि इनके बाद इंशाअल्लाह लोगों को दर्जनों किताबें पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि एक ही जगह हक बात फिरका वारियत से बालातर होकर मौजूद होगी इंशाअल्लाह। इस वीडियो बुक का उन्वान होगा मसला नंबर 74, इसाले सवाब और ख़त्म वगैरह के सही फ़िक़ी अहकाम व मसाइल। मसला नंबर 74, मसला नंबर 74 के नाम से इसाले सवाब और ख़त्म और फातिहा वगैरह के सही फ़िक़ी अहकाम व मसाइल, इसाले सवाब और ख़त्म वगैरह के सही फ़िक़ी अहकाम व मसाइल। आज के लेक्चर में जितनी भी आयात आएंगी और जो क्रिटिकल अहादीस थी उनके लिए आपको एक रेफरेंस पेज मिल चुका है जिसपे ये तमाम चीज़ें रिटन फॉर्म में दर्ज है, नोट्स की शक्ल में। आज के लेक्चर में जितनी अहादीस आएंगी उनके इंशाअल्लाह मैं उनमें से जो क्रिटिकल अहादीस होंगी
उनके नंबर्स उलमाए हरमैन और बैरूत की इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक बयान करूंगा, और बाकी हदीस जो होंगी सिर्फ उनके रेफरेंस बयान करूंगा, नंबर्स टाइम बचाने के लिए बयान नहीं करूंगा। इसके बावजूद अगर किसी की कोई क्यूरी हो तो लेक्चर के एंड पे मुझसे पूछ सकता है, या मुझसे ईमेल पर भी राब्ता किया जा सकता है। mirza_95@yahoo.com ये मेरा ईमेल एड्रेस है। सही बुखारी और सही मुस्लिम की अहादीस के अलावा जितनी और अहादीस हैं उन पर जाहिर है कि सही और ज़ईफ का हुक्म भी लगता है। बुखारी और मुस्लिम पर उम्मत मुत्तफिक है, इसकी तमाम मुत्तसिल असनाद मरफू अहादीस अति सेहत हैं। इसके अलावा जितनी अहादीस मैं बुखारी और मुस्लिम से हटकर कोट करूंगा उनकी सेहत के एतबार से मैंने सिर्फ वो अहादीस सेलेक्ट की हैं कि जिन अहादीस को मौजूदा दौर में दो बड़े हदीस के इल्म के जो माहिर हैं, शेख अलबानी रहमहुल्लाह और हमारे पाकिस्तान में शेख जुबैर अली ज़ई हफिज़हुल्लाह, दोनों ने मुत्तफिका तौर पर जिनकी सेहत पर हुक्म लगाया है। अगर एक का भी इख्तलाफ था और उसूल मुहद्दिसीन पर वो वाकई इख्तलाफ बनता था, वो तमाम रवायतें मैंने छोड़ दी हैं। लिहाजा अगर कोई कह दी फलां हदीस को शेख अलबानी ने सही कहा जबकि उसूल मुहद्दिसीन पर वो पक्की ज़ईफ रवायत है, तो मैं बयान नहीं करूंगा। कई ऐसी हदीस शेख अलबानी ने अपने मनहज की गलती की वजह से उन पर सेहत का हुक्म लगाया, लेकिन उसूल मुहद्दिसीन पर पहले 300 साल के जो मुहद्दिसीन के उसूल हैं उन पर वो हदीस ज़ईफ है, इसलिए उनको मैं बयान नहीं करूंगा, स्किप कर दूंगा। आज का लेक्चर दो पोर्शंस पर, दो हिस्सों पर मुश्तमिल होगा। पोर्शन नंबर 1 में इंशाअल्लाह ताला ये 4 आयात का तर्जुमा और इनकी मुख्तसर तशरीह सुनने की सादत हासिल करेंगे, और पोर्शन नंबर 2 में 3 इल्मी पॉइंट्स में इसाले सवाब के मसले को इंशाअल्लाह डिस्कस करेंगे। तो पोर्शन नंबर 1 की तरफ आते हैं। अपना रेफरेंस पेज निकाल लीजिए, एक दफा दुरूशी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सूरतुल अनाम आयत नंबर 118 से 121। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फकुलू मिम्मा ज़ुकिर अस्मुल्लाहि अलैहि, पस खाओ उसमें से जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया। इन कुंतुम बि आयातिही मुमिनीन, अगर तुम अल्लाह ताला की आयात पर ईमान रखते हो तो, यानी जिस चीज पर अल्लाह का नाम लिया गया ज़िबा के वक्त या अल्लाह के तकर्रुब के लिए किसी ने कोई चीज सदका और खैरात की, उसमें से खाओ अगर तुम अल्लाह पर उसकी आयात पर ईमान रखने वाले हो। वमा लकुम अल्ला ताकुलू मिम्मा ज़ुकिर अस्मुल्लाहि अलैहि, और तुम्हें क्या हुआ है, क्यों कर ऐसा हो सकता है कि तुम उसमें से ना खाओ जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया है। वक़द फस्सल लकुम मा हर्रमा अलैकुम, जबकि अल्लाह ताला ने तफसील के साथ वो चीजें बयान कर दी हैं जो उसने हराम की हैं, जिन पर ज़िबाह के वक्त अल्लाह का नाम लिया गया। बिस्मिल्लाहि वल्लाहु अकबर, जो सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैहि हदीस है। इमाम कायनात सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन शफीउल मुज़निबीन और रहमतुल लिल आलमीन सय्यदुना व मौलाना इमाम आज़म मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी मेंढे कुर्बान किया करते थे तो उनके पहलुओं पर अपना कदम मुबारक रखकर बिस्मिल्लाहि वल्लाहु अकबर पढ़कर उन पर छुरी चलाया करते थे। और ये जो तकबीर के अल्फाज हैं ये अहले सुन्नत और अहले तशय्युअ के दरमियान कॉमन है। उन पर अल्लाह का नाम लिया गया, उसमें से क्यों कर हो सकता है कि तुम ना खाओ, जबकि अल्लाह ताला ने वक़द फस्सल लकुम मा हर्रमा अलैकुम तफसील से बयान कर दी है वो चीजें जो हराम की गई हैं तुम पर। और ये मक्की दौर की आखिरी सूरत है, इससे पहले सूरत अन-नहल नाजिल हो चुकी थी, उसकी आयत नंबर 115 में 4 चीजें अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर हराम फरमा दी थी। उसी से मिलती जुलती आयत फिर सूरत अल-माइदा में भी आई, वो आज हमारे 10 में भी है। पहली चीज मुर्दार जो खुद बखुद अपनी मौत मर जाए, दूसरी चीज बहता हुआ खून, और तीसरा खिंजीर का गोश्त, और चौथी वो चीज जिसके ज़िबा के वक्त गैरुल्लाह का नाम लिया जाए या उसको गैरुल्लाह के तकर्रुब के लिए कुर्बान किया जाए। तो वो हम बयान कर चुके। इल्ला मत्तुरिरतुम इलैहि, हाँ मगर जब तुम मजबूर कर दिए जाओ वो अलग बात है, उसमें से तुम खा सकते हो। वो सूरत अन-नहल में भी मौजूद है और बाकी कुरान पाक में कई मुकामात पर यह मजमून आया है कि अगर जिंदगी मौत की कशमकश बन जाए फिर हराम में से इतना खाया जा सकता है दिल में कराहत रखते हुए कि जिससे जान बचे। व इन्न कसीरन ला युदिल्लून बिअफ़वाहिहिम, और बेशक अक्सर लोग वो हैं जो कि गुमराह करते हैं अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करते हुए, बिगैर इल्म, इल्म के बगैर। मैंने कई दफा ये बात अर्ज की है कि जो भी शख्स इल्म के बगैर बात करता है उसके पीछे उसकी ख्वाहिशात नफ्स और उसके जज्बात होते हैं। इसलिए आप देखते हैं कि जितने जज्बाती लोग हैं उतने ही बेइल्म होते हैं। उनको अलिफ बे नहीं दीन की आती होती, लेकिन इतने जज्बात के साथ अपने अकायद पर मुहकम होते हैं कि इंसान कहता है कि इससे ज्यादा हक पर कोई है नहीं है। तो अल्लाह ताला ने यहां पर फरमा दिया कि वो लोग गुमराह होते हैं अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करते हुए बगैर इल्म के। बस जिस तरह आबा अजदाद को पाया, असी तो शुरू तो यही हैं, हम तो शुरू से यही करते आ रहे हैं, ये कैसे हो सकता है? ये जो आप बातें कर रहे हैं हमने तो आज तक सुनी नहीं। जैसा कि बहुत बड़ा कुरान और सुन्नत का आलिम है कि बचपन से कुरान और सुन्नत पढ़ रहा है, उसने आज तक सुनी नहीं है। इन्न रब्बका हुवा अअलमु बिल मुअतदीन, बेशक तुम्हारा रब खूब जानता है कि कौन है जो हद से बढ़ जाने वाले हैं, जो राह रास्ते हटे हुए हैं, जो इफरात और तफरीद का शिकार है, अल्लाह के इल्म में है। वज़रू ज़ाहिरल इस्मी व बातिनह,
और छोड़ दो हर वो गुनाह, चाहे वो जाहिर हो या छुपा हुआ हो। इन्नल्लज़ीना यक्सिबूनल इस्मा, बेशक वो लोग जो कि जानबूझकर गुनाह कमाते हैं, सयुजज़ौना बिमा कानू यख्तरिफून, बेशक अल्लाह तबारक व तआला अनकरीब अल्लाह तबारक व तआला उनके बुराई की सजा उनको दे देगा, वो पा लेंगे अपनी बुराई की सजा अनकरीब। वला ताकुलू मिम्मा लम युज़कर इस्मुल्लाहि अलैहि, और मत खाओ उसमें से जिस पर अल्लाह का नाम नहीं लिया गया। व इन्नहु लफिस्क, और बेशक ये बहुत बड़ा गुनाह है कि जिस पर अल्लाह का नाम नहीं लिया गया उसको तुम खाओ, हराम है। व इन्न शयातीन लयूहूना इला औलियाइहिम, और बेशक शैतान जो है वो अपने दोस्तों की तरफ इल्का करते हैं, उनको वही करते हैं, खुफिया बात उनके दिलों में डाल देते हैं। लियुजादिलूकुम, ताकि ऐ मुसलमानों वो शैतान के चेले तुमसे झगड़े। व इन अतातुमूहुम, और अगर तुमने उनकी इत्तबा की, उनकी पैरवी की, इन्नकुम लमुशरिकून, तो बेशक तुम भी मुशरिकों में शामिल हो जाओगे। ये सहाबा को खिताब हो रहा है और उनके जरिए पूरी उम्मत को कि अगर तुमने भी इन शयातीन की पैरवी की तो तुम भी उन्हीं में से हो जाओगे। वलियाउज़ु बिल्लाहि ताला। ये क्या वो झगड़ते थे मुसलमानों के साथ? वही मन घड़त किस्से ख्यालात के साथ मुसलमानों को छेड़ते थे कि अच्छा तुम कहते हो कि ज़िबा के वक्त अल्लाह का नाम लिया जाए और ज़िबा तुम खुद करते हो, तो कैसी अजीब बात है कि जो जानवर अपनी मौत मर जाए उसको तुम कहते हो हराम है, ये मुर्दार है, उसको तो अल्लाह ने मारा होता है और वो हराम, और जिसको तुम मारते हो वो हलाल। देखा कैसी फकी देते थे मुसलमानों को वो इल्मुल कलाम की। जो ये हमारे भी बात लोग जो है अकली दलाइल रखते हैं सामने, तो अकली दलील पे तो बहुत जबरदस्त बात है कि जिसको अल्लाह मारता है उसको तुम कहते हो हराम, और जिसको तुम अपने हाथ से ज़िबा करते हो कहते हो हलाल। तो इस किस्म के ख्यालात के साथ मुसलमानों से झगड़ते थे। मुसलमानों को कहा गया कि उनकी परवाह मत करो, और अगर तुमने उनकी पैरवी की तो तुम भी मुशरिकों में शामिल हो जाओगे। वलियाउज़ु बिल्लाहि ताला। अब ये बिल्कुल कॉन्टेक्स्ट वाज़ेह है इन आयात का, बार बार जिक्र आया कि उन चीजों को खाओ जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया। इन आयात से दो रिजल्ट्स हमारे सामने आए। पहला कि मोमिनीन की निशानी है कि वो अल्लाह के नाम पर दिए गए ज़बीहा में से खाते हैं जिस पर अल्लाह का नाम पढ़ा जाए। अब इसी से चंद लोगों ने दलील पकड़ी कि हम भी कुरान पकड़ के पढ़ते हैं और फिर खाने पे फूंक मारते हैं तो अल्लाह का नाम लेते हैं, आपको क्या तकलीफ है, क्यों नहीं खाते इसमें से? और कहते हैं देखिए कुरान में लिखा हुआ है कि जो लोग 11वीं नहीं खाते और जो रजब के कुंडे नहीं खाते और मुहर्रम की शीरनी नहीं खाते उनको तो अल्लाह ताला कहता है तुम मुशरिकों में शामिल हो जाओगे। हालांकि यहां पर कलामुल्लाह का जिक्र नहीं हो रहा, अल्लाह का नाम लिया गया, अल्लाह का इस्म, और इस्म जो है वो कोई सिफ्त वाली बात नहीं है, अल्लाह का जाती नाम बिस्मिल्लाहि वल्लाहु अकबर, ये उसी कॉन्टेक्स्ट में बात चल रही, बल्कि ये पूरी सूरतुल नाम है ही इसी टॉपिक पे है। लेकिन वो जानबूझकर इस तरह की चीजों के साथ प्रोपेगेट करने की कोशिश करते हैं। इंशाल्लाह अगले दलाइल उनके आएंगे। तो पहली चीज बता दी इसमें यह साबित हुई। दूसरा, जिस चीज पर ज़िबह के वक्त अल्लाह का नाम ना लिया जाए ऐसा खाना गुनाह और हराम है, चाहे वो हलाल चीज ही क्यों ना हो। मुर्गी हलाल है, बकरी हलाल है, लेकिन उसके ज़बीहा के वक्त अल्लाह का नाम जिक्र नहीं किया तो चाहे इमाम काबा ने उसको ज़बह किया है वो मुर्दार है, हराम है। और इसके बिल्कुल ऑपोजिट, अगर हलाल चीज को कोई फासिक मुसलमान, हत्ता कि कोई यहूदी या ईसाई भी जो अहले किताब है, वो अल्लाह का नाम लेकर ज़िबह करे तो वो खाना हलाल है। इसका जिक्र सूरतुल माइदा की आयत नंबर 5 के अंदर मौजूद है। उसी आयत के अंदर अहले किताब का ज़बीहा भी मुसलमानों के लिए हलाल किया गया और उनकी औरतों के साथ निकाह करने को भी हलाल करार दिया गया। और ये बाद लोग कहते हैं ये उस वक्त के अहले किताब थे, आज के अहले किताब और है, उस वक्त के और है। भाई उस वक्त भी मुशरिक थे अहले किताब, लेकिन अल्लाह ताला ने अहले किताब मुशरिक और बुत परस्त मुशरिकों में फर्क किया है। बिल्कुल इस तरीके से हमें भी कलमगो मुशरिक और गैर कलमगो मुशरिक में फर्क करना चाहिए। ये नहीं कहना चाहिए कि ये जो कलमगो मुशरिक है ये तो मुशरिकीन मक्का से भी गए गुजरे हैं। ये अपने दिमाग का इलाज कराए जो ये बात करता है। अल्लाह ताला यहूद और नसारा जो ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में डिविनिटी क्लेम करते थे और उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में, उनकी औरतों से निकाह को जायज करार दिया और उनके शिर्क को अल्लाह तबारक तआला ने शिर्क समझते हुए सिर्फ अहले किताब होने का उनको बेनिफिट दिया। तो जो अहले कुरान है हमारे मुसलमान, अगर उनमें कोई ऐसी खराबी मौजूद है तो उनकी औरतों के साथ भी निकाह बदरजा उला जायज है। अक्सर पूछे होता है जी शिया के साथ निकाह हो जाता है, जी बरेलवी के साथ हो जाता है, जी अहले हदीस के साथ हो जाता है। इन जालिमों से पूछें कि अहले किताब की औरतों के साथ अगर निकाह हो जाता है तो ये कलमा को मुसलमान उनसे भी गए गुजरे। बस इन मौलवियों ने उल्टा गेर चला दिया हुआ है फिरका वारियत की लानत की वजह से। वलियाउज़ु बिल्लाहि ताला। लेकिन यह बात भी यहां पर याद रखें कि सिर्फ अल्लाह का नाम लेना काफी नहीं है। बात सूरत में काफी भी हो सकता है अगर आपने सिर्फ गोश्त के लिए ज़बह किया, सिर्फ गोश्त खाने के लिए अल्लाह का नाम लिया, लेकिन अगर वो ज़बीहा अल्लाह के अलावा किसी और के तकर्रुब के लिए है तो इसी में इंप्लाइड है कि उस पर गैरुल्लाह का नाम बोला गया। लेकिन यह मसला इससे इज्तिहादन निकलता है, डायरेक्ट नहीं है। अगर कोई शख्स कहता है मैं फलां बुजुर्ग के इसाले सवाब के लिए कर रहा हूं, इसको हम इज्तिहादन नाजायज समझते हैं, कतई तौर पर हराम का फतवा नहीं लगा सकते, लेकिन जायज किसी सूरत नहीं है। अलबत्ता अगर किसी का यह अकीदा हो गया कि मैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के इसाले सवाब के लिए ये बकरा ये न्याज दूंगा, होगी तो अल्लाह के नाम की लेकिन उनको सवाब पहुंचे, इसकी बरकत से मुझसे मुसीबतें टल जाएंगी, तो अब उसने शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में ऐसा अकीदा रखा जो अकीदा सिर्फ अल्लाह ताला के साथ खास रखना चाहिए था। लिहाजा उसका ये सारे का सारा खाना 100% हराम होगा। वलियाउज़ु बिल्लाहि ताला। अब यहां पर इन आयात के कॉन्टेक्स्ट में सूरतुल माइदा की आयत नंबर 3 बड़ी इंपॉर्टेंट है जो आपके रेफरेंस पर दूसरे नंबर पर है।
یہ کافی لمبی آیت ہے لیکن اس کا کچھ پورشن میں نے اس میں نقل کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ المائدہ میں شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فائنل احکام آئے ہیں شریعت کے, یعنی اسلامی فقہ اس کے فائنل احکامات. حرمت علیکم المیتۃ, یہ وہی جو میں نے کہا تھا سورۃ النحل میں بھی 4 چیزیں, یہاں پر 11 چیزیں حرام کی گئی ہیں, ان میں سے 5 کا ذکر ہم آج کے درس کے حوالے سے اس کانٹیکسٹ میں کریں گے. حرام کر دیا گیا تم پر مردار, والدم اور بہتا ہوا لہو, یعنی لہو کا کھانا, خون ویسے پاک ہے اگر کپڑوں کو لگ جائے. ولحم الخنزیر, اور خنزیر کا گوشت, پگ کا گوشت, سور کا گوشت. اور یہ جو مشہور ہے کہ خنزیر کا نام زبان پر لے آئے تو زبان پلید ہو جاتی ہے, تو قرآن پاک میں ہے, اگر قرآن میں یہ آیات پڑھ رہے ہیں تو اس کے ہر لفظ پہ 10 نیکیاں ملیں گی جامع ترمذی کی صحیح حدیث کے مطابق. وما اہل لغیر اللہ بہ, اور وہ شے بھی تمہارے لیے حرام کر دی گئی کہ جس پر اللہ کے علاوہ کسی اور ہستی کا نام بولا گیا ذبح کے وقت یا اس کے تقرب کے لیے. اور اس کے علاوہ بھی کافی چیزیں آئی. پھر ایک اور چیز کا ذکر آیا, وما ذبح علی النصب, اور جو چیزیں بت کے تھانوں پر ذبح کی جاتی ہیں وہ بھی حرام کی گئی. یہاں یہ ذکر نہیں کہ غیر اللہ کے نام پر, بت خانے جہاں پر تھے وہاں پر اللہ کے نام پر بھی ذبح کرنا حرام ہے, کیونکہ وہ جگہ جو ہے وہ اللہ کی نافرمانی کی ہے. کسی نہ کسی درجے میں اس جگہ میں اگر بت ہے یا کوئی صاحب مزار موجود ہے اس کے تقرب کا عقیدہ آ سکتا ہے. اگر صدقہ و خیرات ہی کرنا تو یہ بھی کر سکتے ہیں. الیوم اکملت لکم دینکم, آج کے دن ہم نے تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کر دیا. واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, اور تم پر اپنی نعمت تمام کر دی اور اسلام کو ایز اے ریلیجن تمہارے لیے پسند کیا. یہ بھی آیت اس کے اندر آئی, دین کے تکمیل کی خوشخبری جو بخاری اور مسلم میں موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت مبارکہ حجۃ الوداع کے موقع پر 9 ذوالحجہ کے دن یوم عرفہ کے دن 10 ہجری کے اندر جمعۃ المبارک کے دن میدان عرفات میں یہ آیات نازل ہوئی. تو اس میں ہمیں ان چیزوں کا پتہ چل گیا کہ جن کا کھانا اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا ہے. اب رہا مسئلہ KFC یا میکڈونلڈ, ان کے جو چکن کی چیزیں ہیں ان کے بارے میں کیا شرعی حکم لگے گا. تو اس میں 2 صورتیں ہوں گی. اگر تو مسلمان ملکوں میں KFC ہے یا میکڈونلڈز ہے یا اسی طریقے سے اور ملٹی نیشنل کمپنیاں ہیں, اور ظاہر ہے کہ گورنمنٹ کی اجازت سے وہ حلال چکن استعمال کرتے ہیں, جس طرح ہمارے ملک میں K&N's کا وہ چکن استعمال کرتے ہیں حلال چکن, تو یہاں پر تو وہ کھانا کھانا بلا کراہت جائز ہے, حلال ہے. البتہ غیر مسلم ملکوں کے اندر جہاں پر اس چیز کی شورٹی نہیں ہے کہ یہ لوگ ذبیحہ کریں گے اور شک میں انسان رہتا ہے, وہاں پر قطعاً ایسا کھانا نہیں کھانا چاہیے. البتہ ذبیحہ کے علاوہ جتنے کھانے ہیں اہل کتاب کے وہ مطلقاً سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 5 میں حلال کر دیے گئے ہیں. اگر کوئی یہودی یا عیسائی دال پکا کر یا سبزی پکا کر آپ کے سامنے رکھتا ہے تو حلال ہے, کیونکہ اس میں ذبیحہ والا چکر نہیں ہے. ذبیحہ کے لیے اللہ کا نام ذکر کرنا, بسم اللہ واللہ اکبر, بہت ضروری ہے. تو غیر مسلم ملکوں میں ان چیزوں کو استعمال نہیں کیا جا سکتا. بعض ہمارے جدید اسکالرز نے صحیح بخاری کی ایک حدیث کا بڑا غلط مطلب بیان کیا ہے, میں چاہ رہا ہوں یہاں پر ایڈریس کر دوں. صحیح بخاری انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 5507 نمبر حدیث ہے, 5507, جس میں اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کچھ نیو مسلمز ہیں, عرب ہیں, پینڈو جڈ لوگ ہیں, نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں, ہمارے پاس گوشت ہدیہ کے طور پر لے کر آتے ہیں, ہے مسلمان ہیں. اب ہمیں نہیں پتا کہ انہوں نے ذبیحہ کے وقت اللہ کا نام اس پر لیا ہے یا نہیں لیا, ہم شک میں ہیں, تو کیا ہم ایسے لوگوں کا کھانا کھا لیا کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں, تم بسم اللہ پڑھ کر اللہ کا نام لے کر اس میں سے کھا لیا کرو. تو وہ کہتے ہیں کہ اس سے یہ بات پتہ چلی کہ اگر انہوں نے اللہ کا ذکر نہ بھی لیا تو ذبح کے بعد جب کھانا پک کر تیار ہو کر سامنے آ گیا, چاہے KFC آ گیا چائنا کے اندر, تو بسم اللہ پڑھ کر اس کو کھا لیں. یہ یوسف القرضاوی صاحب کو یہ بہت بڑی اجتہادی غلطی لگی ہے, میں ان کی بہت عزت کرتا ہوں. اسلام میں حلال و حرام جو ان کی کتاب ہے, واقعہ یہ ہے کہ اس وقت امت لیول کی ان کی خدمت ہے, اور میں نے مسئلہ نمبر 69B میں ان کا پورا تعارف بھی کروایا ہے. آج کے دور کے بہت بڑے انٹرنیشنل اسکالر ہیں, ان کو یہ غلطی لگی تو انہوں نے اس حدیث سے سہارا لیا. حالانکہ یہ حدیث آؤٹ آف کانٹیکسٹ وہ انہوں نے کوٹ کی. یہ حدیث ہے نیو مسلمز کے بارے میں, اور یہ حقیقت بات ہے کہ نئے مسلمان جو ہوتے ہیں بڑے احتیاط کرنے والے ہوتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف شک کو زائل کرنے کے لیے اما عائشہ سے کہا کہ آپ شک زائل کرنے کے لیے ان کا ذبیحہ بسم اللہ پڑھ کر کھا لیا کرو, غیر مسلموں کا نہیں, مسلمانوں کا. اور بسم اللہ تو ویسے بھی پڑھنا چاہیے کھانے پر. لہٰذا یہ غیر مسلموں کے بارے میں یعنی کتاب کے بارے میں یہ معاملہ نہیں ہے, کیونکہ وہاں پر جب تک ہمیں شورٹی نہیں ہوگی, جب تک ہمیں یقین نہیں ہوگا کہ انہوں نے اللہ کا نام لیا ہے, اس وقت تک ہم اس کو حلال نہیں کہہ سکتے. تو اللہ کا نام لینا بھی ضروری ہے اگر صرف گوشت ہے. البتہ اگر گوشت کے علاوہ کوئی اور نیت کی ہوئی ہے, اس میں اللہ کے علاوہ کسی اور کے تقرب کی نیت کی, تو اگرچہ اللہ کے نام پر ذبح ہوا تب بھی وہ کھانا یا وہ صدقہ اور خیرات حرام ہو جائے گا. اور اس کانٹیکسٹ میں ایک بڑی سخت حدیث ہے صحیح مسلم میں. ابو طفیل عامر بن واصلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو سب سے آخر میں فوت ہونے والے صحابہ میں سے ہیں, 110 ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 100 سال کے بعد فوت ہوئے, اور یہ سیدنا علی کے شاگرد بھی ہیں, اور جنگ صفین میں مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ یہ شامل تھے. یہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ میں نے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا, مولا سے مراد دلی محبوب, من کنت مولاہ فہذا علی مولا, حدیث متواترہ ہے, جس
जिसका जिगरी यार मैं हूं उसका जिगरी यार सैयदना अली भी होने चाहिए। ये मुश्किल कुशा वाला मौला नहीं है, ये वही मौला है जो हम अपने उलमा को भी कहते हैं मौलाना फलां। तो मैंने मौला अली से पूछा, क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये सही मुस्लिम में हदीस है इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 5126, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान के अलावा भी आपको कोई खास बात ऐसी बताई है जो उम्मत को ना बताई हो? तो सैयदना अली ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कोई ऐसी बात तालीम नहीं फरमाई जो बाकी उम्मत को ना बताई हो। हाँ, मगर मेरे पास एक सहीफा है जो उन्होंने अपनी तलवार की नियाम में से निकाला। तो अबू तुफैल कहते हैं, मैंने पूछा ए अमीरुल मोमिनीन इसके अंदर क्या है? तो उन्होंने उसमें कुछ चीजें पढ़कर बताई। उनमें से एक चीज ये थी कि जिस शख्स ने अल्लाह के अलावा किसी और के लिए ज़िबा किया, किसी और के लिए ज़िबा किया, किसी और के नाम पर नहीं, के लिए, अरबी अल्फाज है लाअनल्लाहु मन ज़बह लिग़ैरिल्लाह, उस पर अल्लाह की लानत है जिसने किसी और के लिए, अल्लाह के अलावा किसी और के लिए ज़िबा किया। हम अपने मेहमानों के लिए ज़िबा करते हैं लेकिन उनके तकर्रुब के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह का तकर्रुब होता है ताकि मेहमान नवाजी करेंगे, अल्लाह खुश होगा। तकर्रुब भी अल्लाह का, नाम भी अल्लाह का। और इस मामले में इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी एहतियात फरमाई, इतनी एहतियात फरमाई, इतनी एहतियात फरमाई कि अकल दंग रह जाती है। सुनन नबी दाऊद में सही सनद के साथ इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 3313 नंबर हदीस है। एक सहाबी ने आकर अर्ज की, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने ये मन्नत और नजर मानी है कि मकाम बवाना पर जाकर कुछ ऊंट अल्लाह की राह में ज़िबा करूंगा। बाद रिवायतों में आता है 100 ऊंट। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 सवाल उनसे किए। पहला सवाल, क्या मकाम बवाना पर, उस जगह पर जिस पर तुम कुर्बान करना चाहते हो अल्लाह के लिए, वहां पर जाहिलियत में किसी बुत की परस्तिश तो नहीं होती थी? जाहिलियत में, और नहीं पहले, अभी नहीं पहले। उन्होंने कहा या रसूलल्लाह नहीं। क्यों पूछा? हो सकता है कि कोई जाकर नजर दे तो लोग ये पुराने बुजुर्गों की याद ताजा हो रही है, उन्होंने फैज ही चलता पाया। पहले पूछा कि पहले तो कहीं बुत की परस्तिश उस जगह पर नहीं होती थी, हालांकि जमीन सारी पाक है। क्यों? यह है तौहीद की सेंसिटिविटी जो प्रॉफिट ने इंजेक्ट की अपनी उम्मत के अंदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दूसरा सवाल किया, क्या वहां पर जमाने जाहिलियत में कोई मेला तो नहीं लगता था? अल्लाहु अकबर कबीरा। इमामुल मुवहिदीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुवहिदीन के इमाम। उन्होंने कहा या रसूलल्लाह नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अपनी नजर पूरी करो, और 2 बातें इरशाद फरमाई कि जो नजर तुम अल्लाह के लिए मानते हो उसको तो पूरा करो, और ऐसी नजर को मत पूरा करो जिसमें अल्लाह की नाफरमानी हो, और ऐसी नजर को भी पूरा मत करो जिसमें तुम आजिज आ जाओ। मतलब कोई ये मन्नत मान लेता है मैं रोजाना 1000 नफिल पढ़ूंगा तो आजिज आ जाएगा, तो ऐसी मन्नत को तोड़ दिया जाए। सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफक़ुन अलैह हदीस है कि ऐसी मन्नत या ऐसी नजर का कफारा फिर वही है जो कि कसम का कफारा है, यानी 10 मिस्कीनों को खाना खिलाना है, या एक गुलाम आजाद करना है, या 10 मसाकीन को कपड़ा लेकर देना है। ये तीनों चीजें सूरह मायदा की आयत नंबर 89 में आई हैं, और अगर कोई इस पर कुदरत न रखता हो तो फिर उसको इजाजत है कि मुसलसल 3 रोजे रखे। आज ये मन्नत और नजर मेरा टॉपिक नहीं, इस पर मैं ऑलरेडी 55 मिनट की गुफ्तगू रिकॉर्ड करवा चुका हूं। मसला नंबर 68 के नाम से कसम, नजर और मन्नत के सही अहकाम मसाइल, सूरह मायदा आयत नंबर 89 की रोशनी में। अब आते हैं लेक्चर के दूसरे और आखिरी हिस्से की तरफ जो 3 इल्मी पॉइंट्स पर मुश्तमिल है। एक दफा दुरूशी पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। पोर्शन नंबर 2 जो कि 3 अहम इल्मी पॉइंट्स पर मुश्तमिल है। इल्मी पॉइंट नंबर 1 कि इसाले सवाब, या जिसको हम आसान जुबान में कह सकते हैं जिंदों की तरफ से फौत शुदगान की तरफ नफा पहुंचाने का जरिया। इसमें सबसे अहम तरीन अमल है मरे हुए लोगों के लिए, फौत शुदगान के लिए अल्लाह के हुजूर दुआ करना। यह इसाले सवाब का बहुत बड़ा जरिया है, और इसको अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनीन की निशानी बयान फरमाया है सूरतुल हश्र आयत नंबर 10 में। रेफरेंस पर आपके पेज के ऊपर रेफरेंस 3 है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीना जाऊ मिन बादिहिम, वो लोग जो कि ईमान वालों के मरने के बाद जो आने वाले ईमान वाले लोग हैं, यक़ूलूना, वो अल्लाह के हुजूर दुआ करते हैं, कहते हैं रब्बना इग़फिर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान, ऐ रब हमारे, हमें भी बख्श दे और हमसे पहले जितने ईमान वाले गुजरे हैं, फौत हो चुके हैं, जो साबिका मुसलमान हैं, ईमान के साथ दुनिया से गए, ऐ अल्लाह उनको भी बख्श दे। वला तजअल फी क़ुलूबिना गिल्लन लिल्लज़ीना आमनू, और हमारे दिलों में उन गुजरे हुए मुसलमानों के बारे में कोई कीना ना रख। रब्बना इन्नका रऊफुर रहीम, ऐ रब हमारे, तू बख्शने वाला है बेशक और रहम फरमाने वाला है। ये वो चीज है जो अल्लाह ताला ने कुरान में हम पर फर्ज की है कि ईमान वालों की निशानी है कि वो अपने से पहले फौत शुदगान मुसलमानों के लिए दुआ करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी की तरगीब इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाई जो सही मुस्लिम में इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक किताबुल जिक्र व दुआ चैप्टर में
6929 نمبر حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ مسلمان آدمی کی وہ دعا جو وہ اپنے دوسرے مسلمان بھائی کے لیے اس کی غیر موجودگی میں کرتا ہے قبول فرماتا ہے الحمدللہ. اور ساتھ ہی ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جو اپنے بھائی کے لیے غیر موجودگی میں دعا کرتا ہے اس کے پیچھے ایک فرشتہ مقرر کر دیتا ہے, اور جب وہ اپنے غیر حاضر بھائی, چاہے وہ دنیا میں موجود ہے یا نہیں موجود, وہاں پر موجود نہیں, اس کے لیے دعا کر رہا ہوتا ہے تو فرشتہ پیچھے سے آمین کہتا ہے اور کہتا ہے اللہ تجھے بھی وہ چیزیں عطا کرے جو تو اپنے بھائی کے لیے مانگ رہا ہے الحمدللہ. اور فرشتوں کی آمین, فرشتے جو مستجاب الدعوات ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں قبول کرتا ہے, معصوم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایصال ثواب کا ذریعہ امت کے لیے خود ہی رکھ دیا دعا کی شکل میں. چنانچہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مسلمان کے مسلمان پر 5 حق ہیں. نمبر 1, اس کے سلام کا جواب دے. نمبر 2, اگر وہ مرض میں مبتلا ہو تو اس کی عیادت کرے. نمبر 3, اس کے جنازے میں شامل ہو. یہ آ گیا ذکر, جنازے میں شامل ہوگا تو دعا کرے گا فوت شدگان کے لیے. نمبر 4, جب وہ دعوت پیش کرے تو اس کی دعوت کو قبول کرے. اور یہ پرٹیکولر دعوت جو ہے وہ نکاح کی دعوت, اس کو تو واجب قرار دیا گیا بخاری اور مسلم میں کہ جو ولیمے کی دعوت ہے اس کو قبول کرنا واجب ہے. اور نمبر 5, جب مسلمان چھینک میں اس کے جواب میں کہے الحمدللہ تو اس کو جواب دے یرحمک اللہ, اللہ تجھ پر رحم فرمائے. یرحمک اللہ کہنا یہ 5 واقع ہے. اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک اور حدیث ہے متفق علیہ حدیث. اب دیکھ لیں میرے لیکچر میں اکثر حدیث بخاری اور مسلم سے ہوتی ہیں. متفق علیہ حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 7 باتوں کا حکم فرمایا کرتے تھے. یہاں تو صرف فرمایا کہ یہ حق ہے, وہاں پر 7 چیزوں کا حکم فرمایا کرتے تھے. ان میں سے یہ 5 چیزیں بھی شامل ہیں جن میں یہ چیز بھی ہے کہ مسلمان بھائی کا جنازہ پڑھا کرو. پھر صحیح مسلم میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 2199 نمبر حدیث ہے 2199 کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس مسلمان کے جنازے میں 40 ایسے بندے شریک ہو جائیں جو اللہ کے ساتھ شرک نہ کرتے ہوں, عام مسلمان نہیں, ایسے مسلمان جو شرک نہ کرتے ہوں, تو اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں کی شفاعت اس بندے کے حق میں قبول کر لیتا ہے, یعنی اس کی مغفرت ہو جاتی ہے. بڑا خوش نصیب ہے جس کے جنازے میں 40 موحدین شامل ہو جائیں. اور اسی حدیث کو میں نے بنیاد بنا کر ایک لیکچر دیا ہے 25 منٹ کا, مسئلہ نمبر 8 کے نام سے, کیا کلمہ گو مسلمان بھی شرک کر سکتا ہے؟ مسلمان کا جنازہ پڑھنے والے مسلمان ہی ہوتے ہیں, اور فرمایا 40 ایسے بندے جو اللہ کے ساتھ شرک نہ کرتے ہوں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مغفرت کر دیتا ہے. اور وہ دعا, کئی دعائیں ویسے احادیث کے اندر آئی ہیں, لیکن ایک دعا جو کہ متفق علیہ ہے امت کے اندر, وہ آپ کے ریفرنس پر 4 نمبر پر ہے. جامعہ ترمذی میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 1024 اور سنن ابی داؤد میں 3201 نمبر حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیسری تکبیر کے بعد یہ دعا پڑھا کرتے تھے جنازے کی نماز میں, اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا, اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. اے اللہ ہمارے زندوں کی مغفرت فرما اور ہمارے مردوں کی مغفرت فرما, اور جو ہمارے حاضر ہیں ان کی مغفرت فرما, اور جو یہاں پر موجود نہیں ان کی مغفرت فرما, اور جو ہمارے چھوٹے ہیں ان کی مغفرت فرما, اور جو ہمارے بڑے ہیں ان کی مغفرت فرما, اور جو مرد ہیں اور جو عورتیں ہیں ان کی مغفرت فرما. اے اللہ ہم میں سے تو جسے بھی زندہ رکھے تو اسے اسلام کے ساتھ زندہ رکھنا, اور ہم میں سے جب کسی کو موت آئے تو اسے ایمان پر موت دینا, آمین. تو دیکھیں اپنے لیے بھی دعا ہے اور اس میت کے لیے بھی دعا. یہ تو ہو گیا جنازہ. بعض لوگ جنازے کے فوراً بعد دعا مانگتے ہیں, یہ دعا ثابت نہیں ہے. اصل دعا جو ثابت ہے وہ سنن ابی داؤد میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3213 نمبر حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اپنے بھائی کو دفنا چکو تو اس کی قبر پر اس کی بخشش اور قبر کے سوالات میں استقامت کے لیے دعا کرو. اور یہ اس حد تک زبردست چیز ہے کہ کتاب الایمان چیپٹر میں صحیح مسلم میں سیدنا عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی لمبی حدیث ہے, اس کا آخری حصہ ہے صحیح مسلم کتاب الایمان, اور چیپٹر ہے وہ کہ اسلام اگلے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اس چیپٹر میں یہ حدیث امام مسلم لے کر آئے ہیں کہ سیدنا عمر بن عاص نے اپنی وفات کے وقت اپنے بچوں کو کافی نصیحتیں کی. ان میں سے آخری نصیحت یہ تھی کہ جب میں مر جاؤں تو میری قبر پر اتنی دیر بیٹھے رہنا جتنی دیر اونٹ کو قربان کر کے اس کا گوشت تقسیم کیا جاتا ہے, تاکہ میں اپنی قبر کے ساتھ مانوس ہو جاؤں اور تمہاری وجہ سے مجھے قبر میں منکر نکیر کے سوالات میں آسانی ہو. کیا مراد کہ جب تم قبر پر رہو گے دعا کرو گے میرے لیے, یہ نہیں ہے کہ انہوں نے فرشتوں کو روک لینا ہے. اور بعض لوگ اس طرف چل پڑتے ہیں کہ جی وہ مردہ سن رہا ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے, اس کو اس حدیث کے ساتھ جوڑے صحیح مسلم کی حدیث کہ دعا کی برکت سے سوالات میں استقامت ہوگی الحمدللہ. اور پوری زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری امت کو یہ دعا تعلیم فرمائی. تشہد میں صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, اور صحیح مسلم میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 1324 نمبر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکم فرمایا کرتے تھے. اور صحیح مسلم میں ایک طرق میں یہاں تک آتا ہے کہ سیدنا طاؤس رحمۃ اللہ علیہ جو شخص تشہد میں یہ دعا نہ پڑھے اس کو کہتے تھے دعا تو اپنی نماز ہی دوبارہ پڑھ, کیونکہ اس دعا کو پڑھنے کا حکم ہے.
اس کے علاوہ جتنی دعائیں وہ پڑھ سکتے ہیں. بخاری اور مسلم میں کہ درود شریف کے بعد جو چاہو اپنے رب سے مانگو, لیکن یہ دعا حکمن ہے. صحیح مسلم کتاب المساجد چیپٹر انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 1324 نمبر, اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحیا والممات ومن شر فتنة المسیح الدجال. 4 چیزوں سے اللہ کی پناہ مانگنی ہے. اے اللہ میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں عذاب جہنم سے, دوزخ کے عذاب سے, عذاب قبر سے, 2 زندگی اور موت کے فتنے سے, اور 4 مسیح الدجال کے فتنے سے. ان 4 چیزوں کے شر سے اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں. تو یہ دنیا میں بھی ہم نے تشہد میں عذاب قبر سے اللہ کی پناہ مانگنی ہے, اور مرنے کے بعد مسلمان بھائی کے لیے اس کی قبر پر دعا کرنی ہے, قبر کے سوالات میں استقامت کی. ہاں جی, اب آ رہی ہے تعزیت کی دعا. یہ آج کل ہمارے معاشرے میں بہت بڑا ایشو بنا ہوا ہے, خصوصاً انڈیا, پاکستان اور بنگلہ دیش کے اندر ایک رواج ہے کہ لوگ سوگ مناتے ہیں. وہ بالکل ٹھیک ہے, بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ میت پر 3 دن کا سوگ ہے. صرف عورت 4 مہینے 10 دن اپنے خاوند کے لیے سوگ کرے گی. یہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے. اور سوگ یہ نہیں ہے کہ ماتم کرنا یا نوحہ کرنا ہے, اس کی ممانعت ہے بخاری اور مسلم میں. وہ انشاءاللہ کبھی ٹاپک الگ سے میں بیان کروں گا. سوگ یہ ہے کہ وہاں پر کوئی ایکسٹرا ایکٹیویٹی نہیں ہوگی, حتیٰ کہ کھانا بھی نہیں پکے گا, بلکہ محلے دار یا رشتہ دار اس گھر میں کھانا بھیجیں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کیا کرتے تھے کیونکہ وہ غم کی کیفیت میں ہوتا تھا گھر. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تعزیت کی کیا دعا فرمایا کرتے تھے؟ ویسے تو بہت دعائیں ہیں ملی ہیں, لیکن ان میں سے پرفیکٹ کوئی بھی ایسی دعا نہیں ہے جو پرٹیکولر تعزیت کی دعا ہو, سوائے اس دعا کے جو صحیح مسلم میں آئی ہے انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 2130 کتاب الجنائز چیپٹر میں, کہ سیدنا ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب فوت ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تعزیت کے لیے ان کے گھر آئے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ کے ساتھ ان کے گھر والوں کے ساتھ تعزیت کی. ہمارے سب کانٹیننٹ میں تو وہ آتے ہیں دعا کرو جی, اور دعا کیا کر رہے ہوتے ہیں, ایک دفعہ سورۃ الفاتحہ اور 3 دفعہ کچھ بھی پڑھ کے اس کو اصالہ ثواب کر رہے ہوتے ہیں, جو کسی ضعیف روایت سے بھی ثابت نہیں. صحیح تو بڑی دور کی بات, ضعیف روایت دنیا کی کسی حدیث کی کتاب میں ایسی کوئی ضعیف روایت بھی موجود نہیں. حتیٰ کہ ظلم ہے کہ ایسے لوگ جنہوں نے پوری زندگی خود قرآن پڑھ کے نہیں دیکھا ہوتا, ان کو بھی قرآن پڑھ کے بخشوا رہے ہوتے ہیں. تو تعزیت کی یہ دعا میں نے اس کی نمبرنگ بتا دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی, اللہم اغفر لی ابی سلمہ, اے اللہ بخشش فرما دے ابو سلمہ کی. یہاں پر کسی اور کا نام لے سکتے ہیں, میرے مرنے کے بعد کوئی تعزیت کے لیے آئے تو اللہم اغفر لی محمد علی, یا کسی کا بھی نام فلاں بن فلاں, ورفع درجاتہ, اور اس کے درجات کو بلند فرما. یہ عربی میں پڑھنا ضروری نہیں ہے, یہ عام دعائیں عربی میں پڑھنا افضل ہے, ورنہ اپنی مادری زبان میں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں اس کے اندر اگر کسی کو یاد نہ ہو. فی المہدیین, اس کے درجات کو بلند کر ہدایت یافتہ لوگوں میں سے, جو ان کو مطلب ملا ہے ان میں بھی بلند درجات اس کو عطا فرما. وَخْلُفْهُ فِي عَقِبِهِ فِي الْغَابِرِينَ, اور اے اللہ تو خلیفہ بن جا پچھلے اس کے جو ورثاء ہیں بچ جانے والے لوگ, ان پر تو نگہبان بن جا. یعنی وہ مر گیا, اس کی جگہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو ان کے اوپر فضل و کرم فرما. وَغْفِرْ لَنَا, اور ہمیں معاف کر دے. دیکھ لیں ہر جگہ اپنے لیے بھی دعا مانگنی ہے. وَلَهُ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ, اور اسے بھی اے اللہ, اے رب العالمین, تمام جہانوں کے رب, تمام جہانوں کو پالنے والے. وَافْسَحْ لَهُ فِي قَبْرِهِ وَنَوِّرْ لَهُ فِيهِ, اے اللہ اس کی قبر کو کشادہ کر دے اور اس کی قبر میں اس کے لیے نور بھر دے. یہ دعا کسی کے لیے جائے تعزیت کرنے کے لیے, اور یہ تعزیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام سلمہ سے کی تھی, ان کی جو بیوی تھی, یعنی جو بیوہ تھی, ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جا کر تعزیت ان الفاظ میں کی کہ اللہ تعالیٰ ابو سلمہ کو بخش دے, اس کو ہدایت یافتہ لوگوں میں بلند مرتبہ عطا فرمائے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی وفات کے بعد تمہارے لیے خلیفہ بن جائے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری بھی مغفرت کرے اور اس کی بھی مغفرت کرے, اور اس کی قبر کو کشادہ کر دے اور اس کے لیے نور سے بھر دے. یہ سارے کلمات, ویسے ہم یہ الفاظ استعمال بھی کرتے ہیں, لیکن اب تعزیت کے لیے جائیں تو اس طریقے سے جا کر دعا کریں. اور اس میں ہاتھ اٹھانا ثابت نہیں ہے, ہاتھ اٹھانا دعا میں بہت افضل ہے, لیکن جن جگہوں پر پرٹیکولر آیا اور جہاں پر تعزیت کے اندر کوئی ایسی بات نہیں ملتی, لیکن اگر کوئی ہاتھ اٹھا لیتا ہے اور انڈیویجول دعا کرتا ہے, یہ نہیں کہنا کرو دعا اور سارے ہاتھ اٹھا کے کرنا شروع کر دیتے ہیں, ایسا معاملہ نہیں. ویسے دعا کر لیتا ہے ہاتھ اٹھا کر انڈیویجول اپنی جگہ, تو اس پر کوئی فتویٰ نہیں لگے گا, لیکن انڈیویجول دعا کرنی انفرادی طور پر. اجتماعی جتنی عبادات ہیں ان کے لیے نص موجود ہونا ضروری ہے. تو یہ آپ نے تعزیت کرنی ہے, اس کے لیے دعا کر دینی ہے. اب یہاں پر چلتے چلتے ایک تحفتاً دعا میں آپ کو بتا دوں, اس کو تو یاد کر لیں. میں نے بھی الحمدللہ جب پتا چلا مجھے کچھ عرصہ پہلے, تو میں نے یہ دعا الحمدللہ زبانی یاد کی. یہ ضمن تحفتاً حدیث لے جائیں صحیح مسلم کی انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق کتاب الجنائز چیپٹر میں 2127 نمبر حدیث, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا تعلیم فرمایا کرتے تھے اس کے لیے کہ جس کو نقصان ہو جائے, کوئی جس کا کوئی مر جائے یا کوئی اور نقصان ہو جائے, تو یہ دعا تعلیم فرماتے تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ حصہ تو قرآن میں بھی آیا ہے, ایمان والوں کی نشانی. بے شک ہم اللہ ہی کے لیے ہیں اور ہم نے اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. کوئی بھی نقصان ہے, کوئی بھی نعمت ہے, وہ اللہ کی طرف سے آئی تھی, اس کی طرف واپس چلی جائے گی. اللہم اجرنی فی مصیبتی, اے اللہ میری اس مصیبت میں تو مجھے اجر عطا فرما, میرے صبر کی عوض, یعنی کہ واخلف لی خیرا منہا, اور اے اللہ اس کے بدلے میں مجھے اس سے بہتر عطا فرما دے. اللہ اکبر کبیرہ, کتنی پیاری دعا ہے. اے اللہ میرا جو نقصان ہوا, ہم اللہ ہی کے لیے تھے, اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں, اے اللہ اس پر مجھے اجر عطا فرما,
اور مجھے اس کا بہتر نعم البدل عطا فرما. اور حدیث کے الفاظ کیا ہیں؟ صحیح مسلم 2127. ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ جب ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوت ہوئے تو میں نے فوراً یہ دعا پڑھی اور بار بار اللہ سے دعا مانگی. لیکن میں دل میں یہ سوچتی تھی کہ ابو سلمہ کا نعم البدل مجھے کیا مل سکتا ہے؟ اس سے تو نیک شخص ہی کوئی نہیں ہے, اس سے زیادہ عظیم شخص ہی کوئی نہیں ہے. یہ تو وہ شخص ہے جس نے سب سے پہلے رسول اللہ کے ساتھ اپنے بیوی بچوں سمیت ہجرت کی. بھلا اس سے نیک آدمی کون ہو سکتا ہے؟ مجھے اللہ تعالیٰ اس کا نعم البدل کیا عطا فرمائے گا؟ لیکن جب عدت کے دن گزرے تو رسول اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم میرا رشتہ مانگ لیا اور مجھے اللہ تعالیٰ نے ابو سلمہ کا بہتر نعم البدل محمد رسول اللہ کی شکل میں عطا کر دیا. ام سلمہ ام المومنین ہے اور سب سے آخر میں فوت ہونے والی حضور کی بیوی ہے. واقعہ کربلا کے بعد یہ فوت ہوئی ہے. اور انہی کی وہ حدیث ہے جو صحیح سند کے ساتھ مسند امام احمد میں ہے کہ جب سیدنا حسین کی شہادت کی خبر پہنچی تو انہوں نے کہا اے اہل عراق تم پر اللہ کی لعنت ہو, تم نے حسین ابن علی کو شہید کیا, اللہ تعالیٰ تمہیں غارت کرے کہ جو تم نے ابن رسول کے ساتھ کیا صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خود یہ منظر دیکھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی, سیدنا حسن, سیدنا حسین اور سیدہ فاطمہ کو اور خود بھی ایک چادر کے نیچے آئے اور پھر آیت پڑھی انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اور یہ جو آخری پورشن ہے یہ صحیح مسلم میں بھی موجود ہے کہ اللہ یہ میرے اہل بیت ہے. بے شک اے اہل بیت اللہ تعالیٰ تو چاہتا ہے تم سے ہر طرح کی ناپاکی دور کر دے اور تمہیں خوب صاف ستھرا کر دے. اور تم نے مولا حسین کو شہید کر دیا رضی اللہ تعالیٰ. تو یہ ام سلمہ وہ ہے. بولے اعوذ باللہ تعالیٰ. اب مجھے چلتے چلتے ان کی باتیں یاد آ گئی, میرے لیکچر میں نہیں تھی لیکن کیا کروں, طرف ہے. مسند امام احمد میں صحیح سند کے ساتھ, اس میں صحیح سند کے ساتھ ہے, اور مسند ابی یعلا میں صحیح سند کے ساتھ ہے جو ہمارا ریسرچ پیپر نمبر 5 بھی ہے. واقعہ کربلا کی تاریخ 50 احادیث کی روشنی میں واقعہ کربلا کا پس منظر, وہ بھی انشاءاللہ اردو میں بھی آنے والا ہے, عربی میں آ چکا ہے. اس میں صحیح سند کے ساتھ یہ حدیث موجود ہے کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتی تھی اے لوگوں تمہارے ممبروں پر رسول اللہ کو گالیاں نکالی جاتی ہیں. بنو امیہ کے دور کے اندر یہ ہوتا تھا. تو لوگوں نے کہا کہ ام المومنین کس کی جرت کے رسول اللہ کو گالیاں نکالیں ممبروں پر؟ تو انہوں نے کہا تم نہیں کہتے کہ اپنے ممبروں پر کہ علی پر لعنت اور علی سے محبت کرنے والوں پر لعنت, اور میں گواہی دیتی ہوں کہ سب سے زیادہ رسول اللہ علی سے محبت کرتے تھے. تم رسول اللہ پر لعنت بھیجتے ہو کہ علی پر لعنت اور اس سے محبت کرنے والوں پر لعنت, اس سے سب سے بڑھ کر محبت کرنے والے تو محمد رسول اللہ تھے, تم اپنے ممبروں پر رسول اللہ کو گالیاں نکالتے ہو. ولی اعوذ باللہ تعالیٰ. تو انہوں نے بڑا ٹف وقت دیکھا ہے. تو یہ واقعہ کربلا کے بھی 4 سال کے بعد 64 ہجری میں یہ فوت ہوئی ام سلمہ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا, ہماری والدہ. اب بھائیو قبرستان جانے کی دعا اس کا بھی حکم فرمایا گیا. صحیح مسلم میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 2259 نمبر حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ کی وفات کے 50 سال کے بعد ان کی قبر پر گئے اور اتنا روئے کہ تمام صحابہ بھی وہاں پر روئے 50 سال کے بعد. اور وہاں پر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ قبروں پر جایا کرو تاکہ آخرت کی یاد آئے. میں نے تمہیں پہلے منع کر دیا تھا لیکن اب تمہیں حکم دیتا ہوں کہ قبروں پر جاؤ تاکہ آخرت کی یاد آئے. تو قبروں پر جانا ہے آخرت کی یاد کے لیے, کسی قبر والے سے مسئلہ حل کروانے کے لیے نہیں, بلکہ اس کا مسئلہ حل کرنے کے لیے, اس کے لیے دعا کرنے کے لیے. اور صحیح مسلم میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2256 نمبر حدیث ہے کہ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں, بڑی ڈیٹیل حدیث ہے لیکن میں کچھ حصہ اس کا بیان کرتا ہوں, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ بسترے پر لیٹے ہوئے تھے. آپ نے گمان کیا کہ میں سو گئی ہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چپکے سے اپنے بسترے سے نکلے اور اہل بقی کی طرف گئے, بقی قبرستان میں رات کے آخری پہر. اور اما عائشہ کہتی ہیں آپ اکثر چلے جایا کرتے تھے رات میں قبرستان. وہاں پر گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دفعہ ہاتھ اٹھا کر قبرستان میں دعا کی. یہ مردہ دفناتے وقت نہیں, یہ اکثر لوگوں کے پیٹ میں درد ہوتی ہے کہ قبر پہ جا کے ہاتھ نہیں اٹھا سکتے, قبر پہ جا کے قبلہ رخ ہو کر ہاتھ اٹھا کے دعا کرنی چاہیے. مسند المستدرک للحاکم میں صحیح سند کے ساتھ حدیث ہے, ابو داؤد ترمذی میں بھی ہے لیکن وہ روایت ضعیف ہے. صحیح سند ہے المستدرک للحاکم میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا رب حیا فرماتا ہے اس شخص سے جو ہاتھ اٹھا کر اللہ کے حضور دعا کرتا ہے کہ اس کو واپس محروم لوٹائے. جیسے فقیر ہاتھ اٹھاتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ حیا کرتا ہے کہ اس کے ہاتھوں کو واپس, لہذا ہاتھ اٹھا کے دعا کرنا ہی زیادہ افضل ہے. اور الادب المفرد میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ صحیح سند کے ساتھ لے کر آئے ہیں کہ عبداللہ ابن زبیر اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما جب دعا مانگا کرتے تھے تو اپنے دونوں ہاتھ چہرے پر بھی پھیرا کرتے تھے. یہ امام بخاری لے کر آئے الادب المفرد میں, پوری کتاب لکھی ہے انہوں نے آداب پر. لہذا یہ جو علماء عرب کہتے ہیں کہ یہ چہرے پر ہاتھ پھیرنا بدعت ہے, تو یہ بات کرنا بدعت ہے کہ چہرے پر ہاتھ پھیرنا بدعت ہے. چہرے پہ ہاتھ پھیرنا سنت ہے دعا کے بعد, اور امت کا اجماع ہے. یہ چند آٹے میں نمک لوگ, ان لوگوں نے امت کے اندر غلط چیزیں پروپیگیٹ کی. الحمدللہ پاکستان میں جو کتاب و سنت کے منہج کے لوگ ہیں ان کی اکثریت خصوصاً اہل حدیث مکتب فکر کے وہ اسی کے قائل ہے کہ چہرے پہ ہاتھ پھیرنا چاہیے, ان کی کتابیں بھی اسی کی قائل ہیں. تو یہ چند علماء عرب نے اگر فتویٰ دیا تو ان کا ذاتی عمل ہے. تو الادب المفرد میں صحیح سند کے ساتھ یہ روایت موجود ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح مسلم میں الفاظ ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 2256, وہی حدیث اما عائشہ کہتی ہیں 3 دفعہ ہاتھ اٹھا کر دعا کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے تو میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے بھاگتی ہوئی آئی اور لیٹ گئی, اگر سانس میرا پھولا ہوا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ عائشہ کیا تو نے گمان کیا کہ اللہ اور اس کا رسول تجھ سے خیانت کریں گے, یعنی تو نے یہ گمان کیا کہ میں کسی اور بیوی کے پاس چلا گیا تھا, تو مجھے بتاؤ تم میرے پیچھے آئی تھی, اور اگر تم نے مجھے نہ بتایا تو غیب کا جاننے والا تو مجھے بتا ہی دے گا. یہاں پہ بھی علم غیب کا عقیدہ آپ سے کلیئر کیا, غیب کا جاننے والا مجھے اطلاع کر دے گا. تو ہم عائشہ نے کہا یا رسول اللہ میں آپ کے پیچھے آئی تھی یہ دیکھنے کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میرے ساتھ لیٹی ہوئی تھی اسی حالت میں میرے پاس جبرائیل علیہ السلام آئے, انہوں نے مجھے چپکے سے کہا کہ اللہ تعالیٰ حکم فرماتا ہے کہ جا کر اہل بقی کے لیے مغفرت کی دعا کریں. قربان جائے اہل بقی کے لیے.
सही मुस्लिम में हदीस है कि मदीने में मौत मांगो, जो मदीने में मरेगा मैं उसकी शफाअत करूंगा। और सही बुखारी में है कि सैयदना उमर की दुआ किया करते थे, ऐ अल्लाह मुझे शहादत की मौत मदीना शरीफ में देना, क्योंकि अहले मदीना की सबसे पहले शफाअत होनी है क़यामत वाले दिन, जो बकी में दफन है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मौला उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हमारे जिगरी यार मौला उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह ताला ने मस्जिद नबी में शहादत की मौत दी और रोज़ा रसूल के साथ आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जगह भी मिली, दोनों दुआएं उनकी कबूल हुई, मदीना शरीफ में वो दफन हुए अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये दुआ साबित। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अम्मा आयशा ने पूछा, या रसूलल्लाह आपने तो जाके दुआ की, मैं कब्रिस्तान जाऊं तो क्या दुआ करूं? तो फिर आपने दुआ तालीम फरमाई, जो आपके पेपर पर रेफरेंस नंबर 8 है, सही मुस्लिम किताबुल जनाइज हदीस नंबर 2257। ये 4-5 हदीसें इकट्ठी हैं। ये दुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम फरमाई कि मुर्दों के लिए जाकर कब्रिस्तान में ये दुआ करनी है। बस ये दुआ करना जो है वो साबित है। और ज़ाहिर है जिक्र और दुरूद साथ पढ़ना वो तो है ये दुआ की कबूलियत के लिए, जो जामिया तिर्मिज़ी में हदीस है, जो जिक्र और दुरूद पढ़कर दुआ करता है अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल करता है। 593 नंबर हदीस है इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक। तो ये दुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम फरमाई। से ये बात पता चली कि औरतें भी शरीफ पर्दे का ख्याल रखते हुए कब्रिस्तान जा सकती हैं, बल्कि उनको जाना चाहिए मज़ारों पर नहीं, कब्रिस्तान, क्योंकि अम्मा आयशा को ये तालीम फरमाई। वो जो हदीस है वो ज़वारुल क़ुबूर के लिए है जामिया तिर्मिज़ी में, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई है उन औरतों पर जो कसरत के साथ कब्रों पर जाती हैं। ज़वारुल क़ुबूर जो कभी कभार जाती है उनके लिए नहीं है। और वहां पर इमाम तिर्मिज़ी ने फिर लिखा है कि हदीस मुहद्दिसीन के नजदीक मनसूख है, या इसका मतलब यह है क्योंकि अम्मा आयशा कब्रिस्तान जाया करती थी। जामिया तिर्मिज़ी में है कि अम्मा आयशा के जब भाई फौत हुए अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, तो उनकी कब्र पर गई और जाके उनके लिए दुआ भी की, सही सनद के साथ है। तो ये दुआ याद कर लें सही मुस्लिम की। इसमें मैंने पूरा लेक्चर दिया है रबीउल अव्वल पर, मसला नंबर 63 के नाम से 2.25 घंटे का, विलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रसूलुल्लाह की आखिरी वसीयतें। उसमें कब्रों से रिलेटेड सारे अहकामात और कब्रों पर ये जो गैर इस्लामी नजरियात चल रहे हैं उनको मैंने एड्रेस किया। यहाँ आज मान लें, अस्सलामु अलैकुम अहल दियार मिनल मुमिनीन वल मुस्लिमीन व इन्ना इंशाअल्लाहु बिकुम ललाहिकून नसअलुल्लाह लना व लकुमुल आफिया। सलामती हो तुम पर ए मोमिनीन और मुस्लिमीन, इस घर के रहने वालों, और बेशक हम भी मरने के बाद तुम्हारे साथ मिलने वाले हैं, हमने भी यहां पर आना है। हम अल्लाह ताला से तुम्हारे लिए भी और अपने लिए भी आफियत का सवाल करते हैं, और सबसे बड़ी दुआ अगर कोई की जा सकती वो आफियत की है, दुनिया और आखिरत में आफियत। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये दुआ भी याद कर लें, मैंने भी अल्हम्दुलिल्लाह काफी अर्सा पहले ये दुआ याद की थी। अस्सलामु अलैकुम या अहलुल कुबूर वाली जो दुआ है जामिया तिर्मिज़ी में वो ज़ईफ़ रवायत है, सही सनद यही है जो सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम अहल दियार मिनल मुमिनीन वल मुस्लिमीन व इन्ना इंशाअल्लाहु बिकुम ललाहिकून नसअलुल्लाह लना व लकुमुल आफिया। इल्मी पॉइंट नंबर 2, सेकंड लास्ट पॉइंट है, जिंदों की तरफ से फौत शुदगान को दुआ के अलावा किन किन चीजों से नफा पहुंचाया जा सकता है। अब आ रही है जनाब कुछ कड़वी बातें भी। तो जन्नत के 8 दरवाजों की निस्बत से 8 सहीहुल असनाद अहादीस, वैसे अहादीस तो बहुत है लेकिन अक्सर ज़ईफ है, जो बिल्कुल एग्रीड अपॉन 8 अहादीस थी वो यहां पर मैं इंशाल्लाह बयान करूंगा ताकि हमें ये सारा इशू क्लियर हो जाए। इसमें जो चाबी है इसाले सवाब के लिए वो हदीस है सही मुस्लिम की इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 4223 नंबर। इमाम कायनात सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन शफीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन सय्यदुना व मौलाना इमाम आज़म मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुर्दे को सवाए 3 चीजों के किसी और शय का सवाब नहीं पहुंचता। मुर्दे के तमाम अमाल मुनक़ते हो जाते हैं सवाए 3 अमाल के, वो मरने के बाद भी जारी रहते हैं। नंबर 1 सदका जारिया, दुनिया में उसने कोई काम किया था और वो सदका जारिया बन गया। मसलन उसने पब्लिक प्लेस के ऊपर वो पानी का कूलर लगवा दिया, या मैंने पब्लिक प्लेस लिखा, लोग समझते हैं मस्जिद में कूलर लगाना सवाब है, पब्लिक प्लेस के ऊपर लगवा दिया, या मस्जिद में कोई सब बिछा दी, कोई पंखा लगवा दिया, कोई भी नेकी का काम किया जो सदका जारिया बन गया तो इसका सवाब उसको मरने के बाद भी मिलेगा। नंबर 2 ऐसा इल्म जिससे लोग फायदा उठाएं। कुर्बान जाऊं इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम के आज 1200 साल हो गए हैं, आज तक उम्मत उनकी अहादीस की किताबों से नफा उठा रही है। और इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम के नाम अमाल में लाखों करोड़ों पहाड़ों के बराबर अजर पहुंच चुका है अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मत ने जो उनके इल्म से नफा उठाया अल्हम्दुलिल्लाह। और ज़ाहिर उनको सवाब मिलना चाहिए, उन्हीं की मेहनत है, किसी और ने नहीं उनको बख्शा, उनकी अपनी मेहनत है। और तीसरा फरमाया कि नेक औलाद जो अपने माँ बाप के मरने के बाद उनके लिए दुआ करती है। हालांकि दुआ का तो नफा हर बंदे के ही पहुंचता है, औलाद का जिक्र क्यों किया, ये पर्टिकुलर औलाद का जिक्र क्यों किया? इसकी 2 वजूहात हो सकती हैं। एक तो वजह यह कि जो औलाद को दर्द है वो मौलवी को नहीं हो सकता, जो आपने पैसे देके मौलवी दुआ के लिए मंगवाया है वो तो पैसे लेके दुआ कर रहा है, औलाद को तो दर्द है कि मेरे माँ बाप का क्या बनेगा मरने के बाद। और दूसरा वो भी तशरीह सही है जो अगली हदीस कर रही है, हदीस नंबर 2 सुनन नबी दाऊद में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 3528 नंबर हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक सबसे पाकीज़ा चीज जो इंसान खाता है वो उसके हाथों की कमाई है, और उसकी औलाद भी उसकी कमाई है, उसकी औलाद उसकी कमाई है। यानी औलाद अब जो भी नेक अमाल करेगी ऑटोमेटिकली खुद ब खुद उसके नेक अमाल का सवाब उसके माँ बाप को मिलेगा, चाहे वो जिंदा है मुर्दा, क्योंकि उसके हाथों की कमाई है, नेक औलाद कमाई है। क्यों दुआ की गई, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। अल्लाह मुझे इमाम बना, परहेज़गार लोगों का। ये इमाम मस्जिद वाला इमाम नहीं है, मुराद ये कि मेरी नस्ल में मैं पुरख और पेशवा बनूं उन लोगों का कि मेरी नस्ल में नेक लोग आए, उनका इमाम मुझे बना। फिर अगली हदीस इसी कॉन्टेक्स्ट में वो बिल्कुल मसले को वाज़ा कर देगी। तीसरी हदीस सुनन इब्न माजा में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक सही हदीस है 3660।
کہ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बेशक अल्लाह ताला जन्नत में मोमिन के जब दरजात बुलंद करता है तो बंदा अर्ज करता है, ऐ मेरे रब, ये मेरे दरजात क्यों बुलंद हो रहे हैं? तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ये इस वजह से है जो तेरा बेटा तेरे लिए तेरे मरने के बाद इस्तिगफार करता है। अब उसको नफा पहुंच रहा है, उसके दरजात बुलंद हो रहे हैं, हालांकि दरजात इंसान के अपने अमल से बुलंद होना चाहिए। तो नेक औलाद की सिर्फ दुआ नहीं बल्कि उसके सारे के सारे अमाल, वो अगर मरने के बाद मैयत के लिए, इसाले सवाब के लिए सदका और खैरात करता है, जो अमाल भी करता है, उसमें ये नहीं कि अल्लाह मैं पहुंचाता हूं, वो खुद ब खुद पहुंचेंगे, कोई टेंशन ना ले, अल्लाह ताला ने खुद जिम्मेदारी ली है। चौथी हदीस सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस है। बुखारी में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 1388 एक आदमी ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी वालिदा अचानक फौत हो गई और मुझे ये यकीन है कि अगर मेरी वालिदा को थोड़ा सा टाइम मिल जाता तो वो मुझे सदका और खैरात करने की जरूर वसीयत करती, लेकिन उसने वसीयत की कोई नहीं। अब उसने वसीयत तो नहीं की, तो अब मैं उसके मरने के बाद अगर उसकी तरफ से सदका करूं तो उसको सवाब मिलेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा मुख्तसर जवाब दिया, हाँ। कोई पेचीदगी नहीं इसमें, कोई दूसरी बात नहीं, ये आउट ऑफ क्वेश्चन है, हाँ नहीं, ये आपका मसला हल हो गया। अगली हदीस जिसको लोग इन हदीस के साथ कंफ्यूज करते थे कि जो मन्नत का पहुंचता है बाकी नहीं, इसलिए मैंने मन्नत के बगैर वाली रिवायतें बयान की हैं। हाँ, मन्नत मानी हो वो तो बदरजा उला पहुंचता है, वो अगली हदीस है। उससे पहले एक और हदीस, 5वीं हदीस सुनन निसाई में इमाम निसाई रहमतुल्लाह अलैह ने पूरा चैप्टर बांधा है कि मैयत की तरफ से सदका किया हुआ उसको सवाब पहुंचता है। उसमें ये हदीस बुखारी और मुस्लिम वाली भी लेकर आए और एक और हदीस लेकर आए। एक सहाबी ने अर्ज की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बिल्कुल वाज़ेह हदीस कि मेरा बाप बगैर किसी वसीयत के फौत हुआ है, उसने मुझे कोई वसीयत नहीं की कि मैं उसकी तरफ से सदका करूं या ना करूं। अब मुझे बताइए, उसने मुझे वसीयत तो कोई नहीं की, लेकिन मैं चाह रहा हूं कि उसके मरने के बाद उसकी तरफ से सदका करूं, तो क्या इसका अजर उसको मिलेगा? आपने फरमाया हाँ, बस दैट्स ऑल, कोई कॉम्प्लिकेशन वाली बात नहीं की। आय माय शाय वाली बात होती तो लोग और मतलब निकालते, कैटेगोरिकली फरमाया हाँ पहुंचेगा औलाद का। वो सारी हदीस एक चेन से मैंने जोड़ी है, बड़ी तरतीब, बड़ी मेहनत की है इसमें, ताकि मसला समझ आए। और इंशाल्लाह इस तरीके से ना किसी ने किताब में लिखा हुआ है ना कि लेक्चर में दिया हुआ है, क्योंकि वो पहले से में रखते हैं कि इस फिरके की हिफाजत करनी है, तो हर बंदा अपना मतलब फिक्र सामने रख के दो मसले बयान करना होता है। 2 नंबर ये होती पीछे। छठी हदीस बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस है। साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, ये हदीस है जिसको ऊपर वाली हदीसों से लोग कंफ्यूज करते हैं, ये बिल्कुल अलग हदीस है। ये उसी तरीके से है तो कोई घोड़ों की दोनों वाली हदीस रमल दैन पे लगा दे, वो बिल्कुल अलग हदीस है, ये बिल्कुल अलग हदीस है। ये हदीस है कि साद बिन उबादा कहते हैं कि मेरी मां ने मन्नत मानी थी, नजर मानी थी अल्लाह के लिए, लेकिन वो अदा करने से पहले फौत हो गई, उसको मौका नहीं मिला। अब अगर उनकी वफात के बाद मैं उनकी तरफ से वो नजर और मन्नत पूरी कर दूं तो या रसूलुल्लाह क्या उनको सवाब मिलेगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ, यहां भी आपने सीधा फरमाया हाँ मिलेगा। 7वीं हदीस सही बुखारी में है, इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 1852। एक औरत ने अर्ज की कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी मां ने ये मन्नत मानी थी कि वो हज करेगी, लेकिन वो हज करने से पहले ही फौत हो गई, अब क्या मैं उसकी तरफ से हज करूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ करो। फिर आपने उसको अपने पास बुलाकर कहा, सुनो, अगर तुम्हारी मां पर कोई कर्ज होता और वो मर जाती तो क्या तुम उसकी तरफ से कर्ज ना अदा करती? उसने कहा या रसूलल्लाह जरूर करती। तो फरमाया फिर अल्लाह का कर्ज भी अदा करो ना, अल्लाह के लिए उसने मन्नत मानी थी तो तुम उसके बिहाफ पर, तुम बेटी हो उसकी, उस नजर को पूरा करो। अल्हम्दुलिल्लाह। बल्कि 8वीं हदीस जो है वो बिल्कुल इस मसले को और वाज़ेह कर देगी। अल्हम्दुलिल्लाह। एक सहाबी ने आकर अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी मां के जिम्मे 1 महीने के रोजे थे, बाकी बुखारी और मुस्लिम में मिलता है कि वो मन्नत वाले थे, तो उनकी वफात के बाद मैं उनकी तरफ से रोजे रखूं? आपने फरमाया हाँ रखो। अब साथ बोनस भी उन्होंने एक डिमांड कर लिया, चुंगे में एक चीज ले ली, या सल्लम चले, ये रोजे तो उसने मन्नत माने हुए थे, मेरी वालदा ने कभी हज नहीं किया। अब यहां मन्नत का जिक्र नहीं है, ये बिल्कुल अलग हदीस है। या रसूलल्लाह मेरी मां ने कभी हज नहीं किया, अब ये नहीं कहा कि नजर मानी हुई थी, वो अलग हदीस है। या रसूलल्लाह उसने तो हज नहीं किया, अगर मैं उसकी तरफ से हज कर लूं उसके मरने के बाद, ना वसीयत की ना उसने मन्नत मानी हुई थी, क्या उसने कभी हज नहीं किया, या रसूलल्लाह सल्लम मैं उसकी तरफ से क्या हज कर सकती हूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाँ उसकी तरफ से हज अदा करो। तो इसी की बुनियाद पर हज बदल करवाया जाता है, इस पर नियाबत होती है। तो ये जितने अमाल हदीस में मिलती है इन पर नियाबत होगी, लेकिन आप हैरान होंगे इन तमाम हदीसों में खालिसतन सिर्फ औलाद का जिक्र है, उसके अलावा कोई नहीं है। लिहाजा मैं इस मसले में अहले सुन्नत कहलवाने वाले तीनों ग्रोह जो हैं, उनमें से जो अहले हदीस मकतब फिक्र के जो उलमा हैं उनके साथ मेरी राय है कि उनका मौकफ ये सही है कि ये पर्टिकुलर औलाद के बारे में है और किसी के बारे में कोई रिवायत नहीं मिलती। दुआ सबकी पहुंचती है, लेकिन ये जो सदका और खैरात ये सारा वो उसी हदीस की बुनियाद पर है जो सही मुस्लिम में और फिर अबू दाऊद में आया कि औलाद उसकी कमाई है, तो औलाद का जो सवाब मिलेगा। और इसी में इंप्लाइड है कि अगर औलाद नहीं है तो जो भी उसका करीबी वली है, हम अल्लाह से उम्मीद करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उसका सदका और खैरात, अगरचे इसके बारे में इख्तिलाफ मौजूद है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह तमाम मुकाबले फिक्र में अहले हदीस, अहले तशय्युअ में, बरेलवियों में और देवबंदियों के अंदर तमाम के अंदर ऐसे उलमा मौजूद हैं जो मुतलकन सदका और खैरात के कायल हैं किसी दूसरे की तरफ से भी, लेकिन ये मौकफ कमजोर है, लेकिन जो कि एग्जिस्ट करता है इसलिए मैंने बता दिया। मजबूत जो है औलाद है, लिहाजा औलाद की ऐसी अच्छी तरबियत करें कि वही करे सदका और खैरात। वैसे इंशाल्लाह आपकी तरफ से औलाद के अलावा करने भी नहीं लगा, ये भी आपको बता दें, औलाद ही करेगी, ये बात भी हक है। इल्मी पॉइंट नंबर 3, कुछ खास अमाल ऐसे हैं, अमाल की खास शक्लें कि जिनके जरिए मुर्दों को नफा पहुंचता है, लेकिन
अहदीस का उसलूब ये बताता है कि ये इमाम कायनात सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन शफीउल मुज़निबीन रहमतुल लिल आलमीन सय्यदुना व मौलाना इमाम आज़म मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ात के साथ खास है। लेकिन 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 अगर कोई शख्स सुन्नत समझते हुए इन शक्लों में से कोई शक्ल अडॉप्ट कर लेता है तो हम उस पर कोई बिदअत का फतवा नहीं लगा सकते अगर वो सुन्नत समझकर अमल कर रहा है। पहली हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, और ये तीनों हदीसें बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हैं कि एक हबशी औरत थी, मस्जिद नबवी की सफाई किया करती थी। वो फौत हो गई तो सहाबा किराम रिज़वान ने उसको रात के वक्त में दफना दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी खबर नहीं की। कुछ दिन गुजरे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो हबशी औरत मुझे नजर नहीं आ रही। तो सहाबा ने अर्ज की कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तो फौत हो गई और हमने आपके आराम में खलल समझते हुए आपको नहीं बताया और उसको जनाजा पढ़कर दफना दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त नाराज हुए। हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत को बड़ा अहम समझा। सहाबा ने समझा ये आम सी औरत है, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर में तो दीन का काम करने वाले आला मर्तबे के लोग हैं। मस्जिद की सफाई करने वाली बूढ़ी हबशी औरत थी। आपने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे बताओ उसकी कब्र किधर है। कब्र पर गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाकर कब्र पर जनाजा पढ़ा उसका, ज़ाहिर जनाजा पढ़ा, सारी दुआ की उसके लिए। और सही मुस्लिम के अल्फाज है जो मुस्लिम में तुर्क है 2215 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाजा पढ़ने के बाद इरशाद फरमाया यहां पर जो कब्रें थी मेरे आने से पहले तारीकी में डूबी हुई थी और अल्लाह ने मेरे जनाजा पढ़ने की बरकत से, मेरे जनाजा पढ़ने की बरकत से इन तमाम कब्रों को नूर से भर दिया है। अब ज़ाहिर है कि ये रसूलुल्लाह की खासियत हो सकती है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे जनाजा, वरना उसका सहाबा भी जनाजा पढ़ चुके थे। लोग कह रहे हैं बुजुर्गों ने जनाजा पढ़ा, बुजुर्गों से तो बड़ा मतलब सहाबा का है। वहां पर जो दफन थे वो भी सहाबा ही थे। ज़ाहिर है वो काफिरों की कब्रें तो नहीं थी, काफिरों की कब्रें तो नूर से नहीं भरी जा सकती। सहाबा ही दफन थे और सहाबा ने जनाजा पढ़ा हुआ था। आपने फरमाया मेरे जनाजा पढ़ने की बरकत से अल्लाह ताला ने इसको नूर से भर दिया। आपको कहता है अगर मैं किसी का जनाजा नहीं पढ़ सका और कब्र पे जाकर पढ़ लूं सुन्नत पर अमल करते हुए, हमको फतवा नहीं लगा सकते। ज़ाहिर है कि हम हदीस के मानने वाले हैं, उस पर अमल ज़ाहिर हदीस पे अमल हो सकता है, लेकिन इसका फार्म यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियत है। दूसरी हदीस सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वफात से 1 महीना पहले शुहदाए उहद पर जाकर नमाज जनाजा दोबारा पढ़ी 8 साल के बाद। यानी कि 3 हिजरी में ग़ज़वा उहद हुआ, 11 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वफात से 1 महीना पहले जाकर दोबारा नमाज जनाजा पढ़ी शुहदाए उहद के ऊपर, और उसमें ज़्यादा दुआ की आपने, और वहां पर आपने बड़ा रिकत अंगेज खुतबा दिया। और सहाबा के अल्फाज हैं बुखारी और मुस्लिम के, उक़बा इब्न आमिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह हमसे बातें कर रहे थे जैसा कि आप मुर्दों से भी रुखसत हो रहे हो और जिंदों से भी रुखसत हो रहे हो। और ज़ाहिर है कि शुहदाए उहद ने दीन के लिए कुर्बानियां दी थी। हुजूर ने वहां पर जाकर मिंबर लगाकर खुतबा दिया और कहा क्या सहाबा, अल्लाह की कसम मुझे तुमसे ये खतरा नहीं अपने बाद कि तुम मेरे बाद शिर्क करने लगो। अलबत्ता मुझे डर है कि तुम दुनिया के माल में फंस जाओगे और इस गर्ज में फिर एक दूसरे को कत्ल करोगे और तुम भी उसी तरह हलाक हो जाओगे जिस तरह तुमसे अगली उम्मतें हलाक हुई। इसमें इशारा था जो कुछ होना था जंगों में। हजारों लोग तो हुजूर की वफात के फौरन बाद हजारों सहाबा मुर्तद हो गए, मुर्तदीन ज़कात बन गए, मुसलमान कज़ाब के साथ मिल गए। फिर सैयदना मौला अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला ने उनके खिलाफ किताल किया। तो आप इशारे देकर जा रहे थे कि ये मामला होगा। इसी तरीके से आगे सिलसिला चलता चलता सिफीन और नहरवान वहां तक पहुंचा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया तुमसे मुझे शिर्क का खदशा नहीं, दुनिया के माल में फंस जाओगे। ये सहाबा से ही किताब था, ये सहाबा की गुस्ताखी नहीं है, ये हुए मामला सहाबा खुद मानते थे। लिहाजा सहाबा के पैटर्न पर एक ग्रोह उम्मत का, बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है कि एक मेरी उम्मत का ग्रोह क़यामत तक हक पर कायम रहेगा। यानी ये उम्मत की खुसूसियत है कि एक ग्रोह ऐसा होगा जो कभी शिर्क नहीं करेगा। बाकी 72 तो दोज़ख में जाएंगे, अबू दाऊद और तिरमिज़ी में मौजूद है। सहाबा के पैटर्न पर एक ग्रोह क़यामत तक दुनिया के माल में तो फंस सकता है। जामे तिरमिज़ी में सही हदीस है कि हर उम्मत का एक फितना है और मेरी उम्मत का फितना माल है, लेकिन शिर्क से वो महफूज रहेगा। तो इस हदीस से भी पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुर्दों के शुहदा के ऊपर 8 साल के बाद दोबारा नमाज जनाजा उसमें ज़्यादा दुआ मांगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। यह भी आपकी खुसूसियत है। और तीसरी हदीस भी बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान के पास से गुजर रहे थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप रुक गए और फरमाया इन 2 कब्र वालों को अजाब हो रहा है और किसी बड़ी वजह से नहीं, इनमें से एक पेशाब के छींटों से नहीं बचता था और दूसरा चुगली खाया करता था। अब सहाबा को अज़ाब कब्र नहीं नजर आ रहा, ये कहते हैं बुजुर्गों को कशफुल कुबूर हो जाता है। वो कशफ वाला मसला भी मैंने मसला नंबर 6B के नाम से 1.25 घंटे की गुफ्तगू रिकॉर्ड करवा दी है, कशफ इल्हाम और ख्वाबों से मुतालिक। सहाबा को कब्र के नीचे नजर नहीं आ रहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि इनको अजाब हो रहा है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दरख्त की टहनी तोड़ी, उसके 2 हिस्से करके आधा एक कब्र पर और आधा एक कब्र पर, और फरमाया जब तक ये हरी रहेंगी अल्लाह ताला इनके अजाब में तखफीफ करता रहेगा। उसमें ये अल्फाज नहीं है, ये खुद मौलवियों ने जोड़ लिए कि जब तक ये जिक्र करती रहेंगी। वो खुश्क भी जिक्र करती हैं, इनको ये मत मारी हुई है कि खाली हरी ना जिक्र करना, कायनात में हर शय अल्लाह का जिक्र करती है। ये ब्रैकेटों में खुद लगा लिए अल्फाज। और मेरी भी ज़बान जालियत की एक किताब थी इसाले सवाब वाली, आज पूरी किताब को मैंने खुद ही पोस्टमार्टम कर दिया। वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट की चीजें, और हकीकत बात है मुझे भी उस वक्त नहीं पता था। हम भी अपने मौलवियों के पीछे अंधाधुंध चलते थे, खुद हदीसें नहीं पढ़ते थे कि ओरिजिनल क्या हदीस है, तो इसलिए धोखा खा जाते थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ये रुजू भी प्रैक्टिकली इसाले सवाब वाले मसले में रिकॉर्ड हो गया। तो फरमाया जब तक ये हरी रहेंगी, अल्लाह ताला ने आपको ये खबर दे दी कि जब तक ये हरी रहेंगी उस वक्त तक इनके अजाब में तखफीफ होती रहेगी। तो ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक हाथों की बरकत है।
بعد میں کوئی ثابت نہیں کہ کسی صحابی نے کہا کہ اس طریقے سے عذاب کسی کا کم کروایا جا سکتا ہے. اسی کی بنیاد پہ جا کے قبروں پر پھول پھینکتے ہیں. تو بھائی پھول پھینکنا ثابت نہیں. اگر کوئی اس حدیث پر عمل کرنا چاہتا ہے تو وہ ٹہنی توڑے اور اس کے دو حصے کر کے, جیسا کہ مردے کو دفناتے وقت بھی وہ ٹہنی ایک اس کے سرانے لگا دیتے ہیں تاکہ قبر کی لوکیشن پتہ چل جائے, بس ٹھیک ہے, دیٹس آل. پھول شول پھینکنا یہ ضیاء ہے اور اسراف اور فضول خرچی ہے, یہ ثابت اس سے نہیں ہوگا. دین کا مسئلہ وہ جو پیٹ ثابت ہو, اس طریقے سے ڈرائیوڈ معنی اگر استعمال کریں گے اور اس کی بنیاد پہ کہیں گے چادر بھی قبر پہ چڑھائی جا سکتی ہے, کوئی ٹہنی لگ سکتی ہے, ٹہنی بھی سبز کلر کی ہوتی ہے, چادر بھی سبز کلر کی ہوتی ہے, اس طرح تو بھائی دین کا جنازہ نکل جائے گا. اور اسی کی وہ ایکسٹینشنز ہیں, وہ تیجا کرتے ہیں تیسرے دن, پھر 10واں ہوتا ہے, 40واں ہوتا ہے, پھر برسیاں ہوتی ہیں, جمعراتیں ہوتی ہیں. یہ مولویوں کا روزگار لگا ہوا ہے. 11ویں شریف ہر مہینے کی 11 چاند کو, اور نام شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ المتوفی 571 ہجری ان کا بدنام کیا ہوا ہے کہ یہ انہوں نے شروع کروائی تھی. آج اس ویڈیو کی وساطت سے میرا چیلنج ہے, شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی کسی کتاب سے یا ان کے زمانے کے کسی بزرگ کی کتاب سے یا ان کے کسی شاگرد کی کتاب سے ثابت کریں کہ وہ 11ویں شریف کرتے تھے. یہ چیلنج ہے. یہ جو 150-200 سال بعد کسی مولوی نے آگے یہ کام شروع کروایا اور تھوپ دیا ان کے اوپر. جس طریقے سے کئی چیزیں جو ہیں وہ بعد میں شروع ہوئی ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تھوپ دی گئی ہیں, معاذ اللہ استغفر اللہ. اسی طریقے سے یہ رجب کے کنڈے, امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ المتوفی 148 ہجری, ان کی یوم وفات کو وہ عرس مناتے ہیں اور یہ کنڈے پھر چل پڑے. یہ جو مشہور ہے کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کی خوشی ہے, یہ جھوٹ ہے. یہ سنیوں نے صرف جان چھڑانے کے لیے ایک بات کی ہے, یہ بات نہیں ہے. ان کی یوم وفات 22 رجب نہیں ہے, ان کی 26 یا 27 بنتی ہے, کیونکہ رجب کا مہینہ تو میں نے بتا دیا. یہ بیسیکلی ان کا عرس مناتے ہیں, حالانکہ انہوں نے نہ کبھی سیدنا علی کا عرس منایا, نہ خود انہوں نے ابھی کبھی اپنا کوئی معاملہ کیا, اور یہ پیچھے سے ان کی طرف چیزیں منسوخ کی ہوئی ہیں. لیکن یہاں پر یہ حق بات ہے, یہ جتنے بھی یہ کام کیے جاتے ہیں اللہ کے نام کے کیے جاتے ہیں, اور ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ شرک کر رہے ہیں, وہ اللہ کے نام کے کر رہے ہیں سالے ثواب. ہم یہ کہتے ہیں یہ چیزیں ثابت نہیں ہیں. زیادہ سے زیادہ کوئی سخت حکم لگے گا تو بدعت کا لگے گا. 11ویں شریف کو شرک نہیں ہو جائے گی. یا اسی طریقے یہ شریف میں ان کے زبان میں نے اس کو شریف کہہ رہا جو کہ مشہور ہے. اسی طریقے سے محرم کی شیرنی یا یہ کنڈے یا یہ تیجا 40واں, یہ تمام کی تمام چیزیں جب تک یہ اللہ کے نام کی دی جا رہی ہیں اس وقت تک تو معاملہ ٹھیک. ہاں اگر کوئی کہتا ہے اس سے میں کسی بزرگ کا کروں, وہ میں پہلے بتا چکا, اس میں میرا پورا لیکچر بھی لگا سے مسئلہ نمبر 68 موجود ہے. بھائیو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے 3 بیٹیاں خود دفن کی ہیں, جوان شادی شدہ 3 بیٹیاں. چوتھی ان کی وفات کے 6 مہینے کے بعد سیدہ فاطمہ فوت ہوئی. 3 کو اپنے ہاتھوں سے دفنایا. میرا یہ چیلنج ہے, کسی ضعیف روایت سے کوئی ثابت کرے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کسی بیٹی کا تیجا کیا ہو, یعنی یہ کل کا ختم, یا 40واں, یا جمعرات, یا برسی. یہاں لوگ رشتہ داریاں ٹوٹ گئی ہیں کہ ساڑھا پر آتے ہیں گمراہ ہو گیا, یہ تو برسی بھی نہیں پہ ہوتی کرتا, بہنیں لڑ رہی ہوتی ہیں ہمارا بھائی گمراہ ہو گیا, یہ باپ کی برسی بھی نہیں کرتا, یہ کنجوس ہو گیا. اور یہ ساری کی ساری رسومات خود دین بنائی, پہلے خود فٹ ان کیا اور پھر فتوے لگاتے ہیں, اور دین سے جاہل اس معاملے میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی ضعیف روایت سے کوئی 40واں یہ تمام چیزیں, اور یہ خود بھی مانتے ہیں نہیں ثابت, یہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ہم نے خود سے ڈیوائس کی ہیں اور اس کے اوپر دلائل کیا دیتے ہیں, وہ جی دیکھو نا جی کیا ہوتا ہے کل کے اوپر قرآن پڑھا جاتا ہے, قرآن پڑھنا گناہ ہے نہیں, گناہ تو نہیں. کھانا حلال سامنے رکھا جاتا ہے, کھانا کھانا گناہ ہے نہیں جی. اور بندہ مرا ہوا مسلمان ہے, اس کے لیے دعا کرنا گناہ ہے نہیں. تو کہتے ہیں تینوں چیزیں جمع ہو جائیں تو گناہ کیسے ہو جائیں گی؟ نیکی جمع نیکی جمع نیکی برابر ہے نیکی, میتھمیٹیکل ایکویشن. ہاں جی سناؤ, انہوں نے اسی جواب دے سکتے ہیں. ان کا جواب انشاءاللہ علمی طریقے سے دیں گے کہ بھائیو اس طریقے سے اگر ہم ضرب تقسیمیں شروع کر دیں ولیعوذ باللہ تعالی, اور اس میں پھر ایک دلیل بھی دیتے ہیں, میں ساتھ ہی ذکر کر دوں. بخاری اور مسلم کی ایک متفق علیہ حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھانا رکھا گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر کچھ پڑھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دعا کی. وہ کہتے ہیں دیکھیں کھانا بھی سامنے رکھا اور آپ نے پڑھا اور دعا کی. آپ لوگ کہتے ہیں کھانا سامنے رکھ کے دعا کرنا اور پڑھنا یہ شرک اور بدعت ہے. شرک تو ہے ہی نہیں ولیعوذ باللہ تعالی, اللہ معاف کرے جو ایسے بدبخت ہیں جو لوگ اس کو شرک کہتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں زیادہ ثابت نہیں ہے, لیکن پوری حدیث نہیں بیان کرتے کیونکہ پوری حدیث میں ان کی موت ہے. یہ بھی پرٹیکولر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت والی حدیث ہے. وہ کیسے کہ یہ حدیث حضور کے معجزات کے چیپٹر میں ہے بخاری اور مسلم میں, اور پوری حدیث یہ ہے کہ ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جب بھوک کے آثار دیکھے تو چپکے سے حضور کے کان میں کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ 10 بندوں کو لے کر آ جائیں, میں آپ کو کھانا کھلاتا ہوں, میرے پاس چھوٹی سی بکری ہے, بکری کا بچہ ذبح کر کے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے, اور جب وہ چلے گئے تو حضور نے وہاں پر 300-400 صحابہ موجود تھے, سب کو کہا کہ آج ہماری دعوت ہے ابو طلحہ کے گھر. اور حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ کو جب پتا چلا وہ ٹینشن میں آ گئے, ان کا میں نے تو حضور کو کان میں کہا تھا, حضور نے میرا راز بھی افشا کر دیا, میرے پاس 10 بندوں کا کھانا ہے. تو حضور ان کی بیوی بڑی کامل ایمان مومنہ تھی, انہوں نے کہا اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں. 10 کو تم نے بلایا, باقیوں کو رسول اللہ نے بلایا, تو اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں, تم کیوں ٹینشن لے رہے ہو؟ اتنے میں کیا حضور کا قاصد وہاں پہنچ گیا. انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک میں نہ ہوں ہنڈیا پکانے کے بعد اس کے اوپر اس کو ڈھانپ کر رکھو, اور جو آٹا گوندا ہوا ہے اس کو بھی ڈھانپ کر رکھو جب تک میں نہ آ جاؤں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, اور حدیث کے الفاظ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ پڑھا, اس میں یہ نہیں موجود کہ کیا پڑھا, اس پر کچھ پڑھا. حدیث کے الفاظ ہیں جو اللہ نے رسول اللہ کو سکھایا, کوئی ایسے کلمات ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر دعا کی, یہاں تک تو بیان کرتے ہیں, تیسری بات نہیں بتاتے کیونکہ ساری مولویوں کی روٹی بند ہو جائے گی. پھر آپ نے اپنا لعاب دہن اس میں ڈالا, پھر پوری سنت پہ عمل کرو نا, کلام بھی پڑھو, دعا بھی, پھر سب کے سامنے اپنا تھوک بھی ڈالو, پوری سنت پہ عمل کرو. یا پھر ہمارے والا عقیدہ رکھو کہ یہ معجزہ ہے اور حضور کے ساتھ خاص ہے, اس کے بغیر چارہ ہی کوئی نہیں. یہ تھوک والا ایسے چھپا جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تھوک مبارک یعنی لعاب دہن مبارک اس میں ڈالا, اس کی یہ برکت ظاہر ہوئی.
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے اوپر سے پردہ نہیں ہٹانا, بس نیچے سے آٹے کے پیڑ لیتے جاؤ اور یوں کھانا ڈالتے جاؤ. 300 سے زیادہ صحابہ کھا کر چلے گئے. پھر ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ نے جب وہ دیچکے کے اوپر سے وہ ہٹایا اور آٹے کے اوپر, تو وہ اتنا ہی تھا جتنا کہ وہ پہلے تھا. الحمدللہ, یہ رسول اللہ کا معجزہ تھا. الحمدللہ, اس کے اوپر سے یہ چیزیں ثابت نہیں ہوتی. یہ تھوک ڈالے نا, میں دیکھتا ہوں کون کھائے گا, حالانکہ تھوک پاک ہے, لیکن یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت تھی. تو یہ بھی دیکھا کس کس طریقے سے دو نمبریاں کرتے ہیں. تو یہاں پر ایک بڑا لیم ایکسکیوز یہ دیتے ہیں, بڑا لنگڑا لولا, اور یہ چیزیں ثابت نہیں تو کیا ہوا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیجا 40واں برسی کرنا منع کہیں نہیں کیا. یہ اکثر آپ سنتے ہوں گے, جو آپ بات کریں گے, یہ ڈاکٹر طلب قادری صاحب بھی اپنے معتقدین کو کہہ رہے ہوتے ہیں, ان سے پوچھا کرو منع کدھر ہے, یہ چپ کر جائیں گے. چپ تو کریں گے ناڑی لوگ, کتاب و سنت کے منہج کے لوگ چپ نہیں کریں گے. آگے ہم سے کو پوچھے تو صحیح, انشاءاللہ تعالی ہم جواب دیں گے. ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے سپاہی ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم خاموش بیٹھ جائیں؟ انشاءاللہ تعالی ایک ایک بات کا جواب دیں گے اللہ کے فضل و کرم سے. آج اس کا وہ جواب لے جائیں جس کے بعد انشاءاللہ قلم ٹوٹ جائے گی. کہ بھائیو, اگر یہ اصول خود ساختہ مان لیا جائے تو پورے کے پورے دین کا جنازہ نکل جائے گا. دنیاوی معاملات میں یہ اصول بالکل ٹھیک ہے, اجماع ہے کہ دنیا کے کسی کام سے اگر منع نہیں کیا وہ جائز ہے, لیکن دین کے معاملے میں صرف وہ چیزیں جائز ہیں جن کے لیے تعلیم فرمائی ہے, اور جو نہیں بتائیں وہ جائز کیا, وہ ثابت ہی نہیں, وہ بدعت ہو جائیں گی. اب مجھے بتائیے, اگر کوئی بندہ مسجد میں نماز پڑھتا ہے تو کیا اس کے دل میں یہ نیت ہوتی ہے نیچے اس پنکھے کے اور اوپر اس قالین کے اور سامنے اس ایئر کنڈیشن کے منہ خانہ کعبہ شریف, یہ ہوتی ہے؟ یہ دین کی چیز ہی نہیں ہے, اس لیے نہیں ہوتی. زبان سے نہیں ثابت نہیں, لیکن دل میں حاصل کرنا ضروری ہے, وہ حاصل کرنا ضروری ہے. انما الاعمال بالنیات. تو کیا ہماری یہ نیت ہوتی ہے؟ یہ معاملات نہیں, انشاءاللہ میں اگلی دفعہ بتاؤں گا. اب اس کا وہ جواب لے لیں جو علم الکلام سے جواب ہے, الزامی جواب, جس کو لاجیکل آنسر کہتے ہیں فلسفی میں, اور سائنس کی لینگویج میں اینٹی وینم, جس کو پنجابی میں کہتا ہوں پھکی آزمے کی. کہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس شخص, جب کوئی شخص اذان دیتا ہے تو اذان کی آواز سے شیطان کئی میل دور بھاگ جاتا ہے اور اس کی آواز ہی نکل جاتی ہے. تو اذان دینا اچھا کام ہے نا جی, شیطان بھاگتا ہے. عید کی اذان کیوں نہیں ہوتی, جنازے کی اذان کیوں نہیں ہوتی؟ ان سے پوچھیے تو کہیں گے نہیں وہ عید کی اذان ثابت نہیں ہے. ہم کہیں گے نہیں نہیں بھائی, اذان تو بڑا اچھا کام ہے. یہ وہی بات, قرآن پڑھ رہے ہیں, کھانا حلال ہے, مرا ہوا بندہ مسلمان ہے, کیا ہوا اگر کر لیا؟ تو بھائی اذان تو بڑا نیکی کا کام ہے. بعض لوگوں نے تو صرف عید کی نماز ہی پڑھنی ہوتی ہے, وہ سال بعد مسجد میں آتے ہیں, اس دن تو زیادہ ضرورت ہے کہ شیطان کو بھگایا جائے, تو عید کی 2 اذانیں دیا کرو. کہتے ہیں نہیں عید کی اذان ثابت نہیں ہے اس لیے نہیں دیتے. تو ثابت نہ ہوا تو کیا ہوا, یہ تو بڑا اچھا کام ہے, کرو. کوئی بھی نہیں کرے گا, نہ کوئی اہل سنت میں سے بریلوی دیوبندی, نہ اہل حدیث, نہ اہل تشیع. اب یہ وہی جواب ہے, ہم وہی بات کریں گے الزامی جواب. ثابت نہیں تو کیا ہوا بھائی, منع ہے کہیں؟ کوئی صحیح روایت دکھاؤ کہ جس میں آؤ کہ عید کی اذان مت دو, جنازے کی اذان مت دو. نہیں ہے, ثابت نہیں. تو اب ہماری ڈیفینیشن وہی کہ دین میں آپ کوئی چیز داخل نہیں کر سکتے. اب اس حدیث کو سمجھ لیں جو 2 حدیثیں ہیں, صحیح مسلم میں, صحیح بخاری میں, دونوں میں حدیث موجود ہے. بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے. امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من احدث فی امرنا ھذا, جس نے ہمارے اس دین میں کوئی چیز داخل کی, فہو رد, اس کی وہ داخل کی ہوئی چیز مردود ہے. کیٹیگوریکل, کوئی اچھی بدعت بری بدعت یہ کوئی سوال ہی نہیں ہے. جس نے بھی ہمارے دین میں کوئی چیز داخل کی. اور آخری حدیث صحیح مسلم میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 2005 نمبر, اور سنن نسائی میں 3278 نمبر, کتاب الجمعہ چیپٹر میں حدیث موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی تقریر کرتے تھے, چاہے جمعے کی ہو, عید کی ہو, کوئی خطبہ ہو, 6 باتیں ارشاد فرمایا کرتے تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ. پہلی بات, آگاہ ہو جاؤ اس کے بعد کہ سب سے بہترین کلام اللہ کی کتاب ہے. بخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور سب سے ہدایت یافتہ راستہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. وشر الامور محدثاتها, اور بدترین کام وہ ہے جو دین میں نئے داخل کیے جائیں. وکل محدثۃ بدعہ, اور یہ تمام دین میں جاری کیے جانے والے کام بدعت ہے. وکل بدعۃ ضلالہ, اور تمام بدعتیں گمراہیاں ہیں. وکل ضلالۃ فی النار, اور یہ تمام گمراہیاں دوزخ میں لے جانے والی ہے. انشاءاللہ تعالی اللہ نے زندگی دی تو اگلی دفعہ بدعت کے کانٹیکسٹ میں انشاءاللہ میں ڈیٹیل سے گفتگو کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے ہی اس کو معاف کر دے. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات کو سلف صالحین کے منہج پر اجماع کو حجت مانتے ہوئے امت تک پہنچانے کی اور خود عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک, وما علینا الا البلاغ المبین. تو دیکھا میرے پیارے عزیز دوستوں, بہنوں اور بھائیوں, آپ لوگوں کو میں نے پوری ویڈیو دکھائی اصالِ ثواب کے اوپر. میرے پیارے عزیز دوستوں, بہنوں اور بھائیوں, ساری باتیں سننے کے بعد میں آپ لوگوں کو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث سناتا ہوں. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, من احدث فی امرنا ھذا ما لیس فیہ فہو رد, جس نے ہمارے دین میں از خود کوئی ایسی چیز ایجاد کی جو ہمارے دین میں نہیں تھی تو وہ رد ہے. یہ اس حدیث کا مفہوم ہے. میرے پیارے عزیز دوستوں, بہنوں اور بھائیوں, ہم اپنے دین کے اندر کوئی بھی چیز ایڈیشن کے طور پہ نہیں ڈال سکتے. ہمارے دین میں کوئی بھی چیز ایڈ نہیں کی جا سکتی. کوئی چیز ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے چھوڑ کے نہیں گئے کہ ہمیں خود ایڈ کرنی پڑے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں زندگی میں رہنے کا, اس دنیا میں رہنے کا, اس دنیا میں زندگی گزارنے کا ہر طریقہ بتا کر گئے ہیں. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے وہ اگزامپل ہیں
کہ جن سے بڑھ کر کوئی اگزامپل نہیں ہو سکتی، کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر طریقہ ہمیں بتا کر گئے ہیں۔ تو یہ اصال ثواب کے نام پر ختم، تیجا، 40واں برسی یہ جائز چیزیں نہیں ہیں۔ کیوں جائز نہیں ہے بھئی؟ اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل یہ ہے کہ جیسے عید کی نماز کی اذان آپ کیوں نہیں دیتے؟ تو وہ کہیں گے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیم نہیں فرمائی۔ تو اسی طرح ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیزیں جو اصالہ ثواب کے نام پہ تیجا، چوتھا، ختم، ساتہ، برسی یہ لوگ کرتے ہیں، یہ جائز نہیں ہے، اور نہ ہی ان کی کوئی صاف اور سیدھی دلیل ملتی ہے۔ ہاں، طویلیں پیش کر کر کے جو مرضی بنائی جو، وہ ہمارے دین کا حصہ نہیں ہے۔ ہمارے دین کا حصہ وہی ہے جو قرآن و سنت میں ہمیں مل جائے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو کمنٹ میں اپریشیٹ کر دیجئے گا۔ اپریشیٹ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ کمنٹ میں ماشاءاللہ لکھ دیجئے گا۔ جزاکم اللہ خیرہ۔